सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नमा अरादा बितूल अल-यद as-सदक़ा। तब हमें मालूम हुआ कि नबी ने जो हमें फरमाया था कि तूल अल-यद क्या है, उससे मुराद नबी की ये थी कि वो सदका है। उम्मुल मोमिनीन कि नबी का मुराद तो ये था, वफात के बाद ने अमल शुरू किया, कहीं मरतबा हमने किया। वकानत ज़ैनबु इला आखिर हदीस। तो यहां पर देखें आप कि वफात के बाद एक मरतबा नहीं, कहीं मरतबा हुआ है। अब आपको यह दिखाना है कि नबी के सामने और एक ही मरतबा। चलें अब यार आप सब ना प्लीज जवाद भाई की बात सुन लीजिएगा, इनको अनइंटरप्टेड टाइम दीजिएगा। जी वो वाली हदीस दोबारा लगा दें जो मैंने पेश की थी, ये वाली जो उनके सामने मैं भाई को बड़ा कर देता हूँ, भाई को बड़ा कर दें। ठीक है। अस्कानी साहब ने दो बातें तो तस्लीम की कि उस हदीस के अंदर उन्होंने कहा कि हमने दीवार के साथ नापना शुरू किए, दीवार का इस्तेमाल है। और फिर इन्होंने ये भी कहा कि हम जब भी मिलती थी या जब भी हम इकट्ठी होती थी तो हम ये अमल किया करती थी, हाथ नापने वाला। इसका मतलब है कि थ्रू आउट द लाइफ और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के बाद जब तक ये पेशनगोई पूरी नहीं हो गई तब तक वो ये वाला अमल किया करती थी। ठीक है। अब जो मैंने हदीस पेश की थी इसके अंदर जो वलीद भाई ने पढ़ी है, इसके अंदर लिखा हुआ है कि वो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने इकट्ठी हुई और उन्होंने सवाल किया और फिर एक बांस के साथ, एक लकड़ी के साथ अपना हाथ नापना शुरू किया। ठीक है। ये चीज़ बताती है कि ये अमल रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में भी होता रहा और जब उन्होंने ये बात बताई तब भी हुआ। अब इस हदीस के अंदर तो ये जिक्र ही नहीं है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद या दीवार के साथ या हम अक्सर नापा करती थी। सो ये क्योंकि ना इन दोनों तीनों हदीसों का सेम रावी हैं, डिफरेंट रावी हैं। वो अस्कानी साहब जो बात कर रहे हैं वो बात ठीक है, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद ज़रूर हाथ नापे होंगे और उसमें उस हदीस में उस चीज़ का जिक्र है। और जो मैं हदीस पेश कर रहा हूँ इसके अंदर ये जिक्र है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब सवाल पूछा गया, जब ये चीज़ ये बहस उठी या ये पेशनगोई इनको मिली, ये उस वक़्त की बात है। अब आप अस्कानी साहब यहाँ तो इसका ये रद्द कर दें कि ये वाली जो हदीस है ये तब की नहीं है, समझ रहे हैं? कोई ऐसा सबूत पेश कर दें कि ये वाली हदीस तब की नहीं है, इसके और उसके रावी सेम है, उसके अंदर दीवार है, इसके अंदर लकड़ी है, हर चीज़ इसमें डिफरेंट है। सो ये एक डिफरेंट वक्त की, एक डिफरेंट मौके की हदीस है जो ये सामने लगी हुई है। और इसके अंदर शुरू में जब वो इकट्ठी होने का भी जिक्र है, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने वाला भी, जो वलीद भाई ने कहा ना अब टेलीफोन करके तो नहीं थी पूछती, सामने ही आती थी, लेकिन उस हदीस के अंदर सामने का जिक्र नहीं है। इस हदीस के अंदर वाज़िया तौर पे लिखा हुआ है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने, मतलब उनके हाजिर हो के, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने हाजिर हो के सवाल पूछा गया और फिर नापना शुरू किया। और नापने के से पहले ये नहीं बताया गया कि बाद में या फौत होने के बाद। इसलिए ये चीज़ अगर बार बार की जाती है, जो अस्कानी साहब ने हदीस पेश की है, उससे पता चलता है कि ये चीज़ बार बार की गई। बार बार में एक ये हदीस है जो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी और उनके सामने नापी गई। इसका रद्द करते अस्कानी साहब। जवाब भी अगर हो गई आपकी बात तो और एक और मैं बात ऐड करना चाहूँगा कि अगर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये तो एक चीज़ एस्टेब्लिश्ड है ना कि इस बात का उनकी बीवियों को नहीं पता चला या वो तावील नहीं निकाल सकी इसकी, या उनको समझ नहीं लगी जब तक कि उनकी एक बीवी फौत नहीं होगी और फिर उनके आगे ये चीज़ वाज़िया हुई। अब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आज तो हम मुहावरतन ये लफ्ज़ बोलते हैं, जब मैं मुहावरतन ये लफ्ज़ बोलूँगा तो सबको समझ लग जाएगी। लिहाजा रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये मुहावरे के तौर पे भी लफ्ज़ नहीं बोला कि जिसके हाथ लंबे होंगे, क्योंकि अगर मुहावरतन बोला होता तो बीवियों को समझ लग जाती। और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने डायरेक्टली भी ये नहीं कहा कि जो सबसे ज़्यादा सदका करेगी या जो सबसे ज़्यादा माली कुर्बानी करेगी वो मुझे सबसे पहले मिलेगी। ये चीज़ बताती है कि खुदा ताला ने जिस तरीके से रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बात बताई, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आगे पेश कर दी। जज़ाकल्लाह। जी जवाब भी हो गई आपकी बात कंप्लीट? जी ठीक हो गया।
پیر صاحب آپ سے پہلے یہ نوورڈ بھائی کا ایک مجھے میسج آیا ہوا تھا نیچے کہ مجھے تھوڑی سی بات کرنی ہے، اگر آپ اجازت دیں تو تھوڑی سی بات وہ کر لیں، پھر آپ جواب دے دیجیے گا۔ لیجیے۔ جی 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 اپنا ویس بھائی۔ اوپر لکھا ہوا ہے میوٹ ہو کے شاید ان کی آواز نہیں آ رہی۔ ویس بھائی آپ میوٹ ہیں، اگر آپ بول رہے ہیں تو کسی کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی۔ ہاں جی اویس بھائی اس حدیث کے اوپر لکھا ہوا ہے نا کہ وہ سب اکٹھی ہوئی وہ چلے گئے ہیں۔ پتہ نہیں کدھر گئے۔ جی پیر صاحب آپ بتائیں، آپ کریں بات پیر صاحب۔ میں نے تو اپنی بات کی کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں یہ عمل قطعا نہیں ہوا، حدیث صاف، بعد وفات الرسول یہ عمل شروع ہوا۔ ام المومنین ہی بتا رہی ہیں، ام المومنین تمام حدیثوں کے راوی ہیں، لیکن یہ جی کہتے ہیں الگ الگ راوی ہیں۔ بات یہ ہے کہ ام المومنین ہی سے یہ بات ہے، کسی اور ازواج مطہرات سے نہیں۔ ہاں ام جی المومنین ہی بتا رہی ہیں کہ نبی کے وفات کے بعد جب بھی ہم کبھی ثانی ملتے بھائی کسی انہوں نے پہ، کہا ہے ہماری جو ماں ہیں انہوں نے بتایا ہے کہ ہم اکثر یہ کام کیا کرتی تھی۔ وفات کے بعد، وفات کو تو بولیے نہیں نا، دیکھیں نبی کے وفات کے بعد، اس یہ الفاظ دیکھیں کو آپ بولے نہیں نا بھائی۔ نہیں اس حدیث میں جو وفات کے بعد دیکھیں دیوار اس میں ٹول بھی ناپنے کا بدل گیا، دیوار ہو گئی اور بھائی یہ میں تو چھڑی ہے۔ جواد بھائی، اب آپ نے بات کی، دیکھو ہم نے ایک لفظ بھی نہیں کہا، افسوس ہوتا ہے کہ آپ بات کرنے دیتے نہیں بھائی۔ وہاں صرف ایک بیان ہے نبی کی زندگی میں جو ہوا ہے۔ نبی سے جب پوچھا گیا کہ کون آپ سے، ہم میں سے آپ سے ملے گی، نبی نے فرمایا جس کے ہاتھ لمبے ہو، ختم، اتنی سی بات ہے۔ اب جب نبی وفات بات پا گئے، بیان کرنے نا کہ اس میں ٹول بدل گیا ہے تو وہ وہاں پہ موجود ہے نا کہ بعد میں جب بھی جمع ہوتی تھی، اس میں بھی آپ کے مدعا ثابت نہیں ہو رہا۔ کبھی ایک ام المومنین کے گھر میں جمع ہوتی تھی، کبھی چھڑی سے ناپ لیتی ہوں گی، کبھی دیوار سے نہیں ناپ لیتی نہیں ہوں گی۔ عمر جٹ صاحب ادھر اکٹھی ہیں، جو میں نے حدیث پیش کی ہے اس میں لکھا ہوا ہے اکٹھی او ہوئی یار سب۔ آپ نے جو حدیث پیش اس کی وضاحت آ گئی نا دوسری حدیث سے کہ یہ کام نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد ہوا۔ اس پہ اکٹھی اور رہی پھر دوسری بات یہ ہے، میں نے ابھی بھی پہلے بھی آپ سے پوچھی ہے یہ بات کہ یہ بات تو سرے سے غلط ہے، سرے سے ہی بات ہی غلط ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ناپی گئی اور نعوذ باللہ نبی پاک کو بھی پتہ نہیں چلا، کیونکہ آپ کے مرزا صاحب نے یہ اصول لکھا ہوا ہے کہ نبی جو ہے وہ غلطی پر قائم نہیں رکھے جاتے، ان کو غلطی اگر ان سے ہو بھی جائے تو ان کو متنبع کر دیا جاتا ہے۔ تو یہ تو دیکھیں اصول ہی غلط ہے، آپ جو بات نکال رہے ہیں وہ تو اصول ہی غلط بن جاتا ہے۔ ابھی آپ روبرو کی بات کر رہے تھے، وہ تو ثابت نہیں کر سکے نا آپ۔ دیکھیں آپ، اس کا ہم کیسے مطلب نہیں ہے کہ ثابت کر آپ سکے؟ اس ثابت کو آپ پھر نے کرنا یا ہم ٹاپک نے کو کہیں کرنا اور تھا؟ لے کے جانا چاہتے ہیں۔ میں نہیں نہ لے کے جانا چاہتا، آپ جو مطلب نکال رہے ہیں وہ مطلب ہی غلط ہے۔ آپ یہ مطلب نکالنا چاہتے ہیں کہ نعوذ باللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ناپے اور انہوں نے اس کا غلط مطلب نکالا ازواج مطہرات نے، لیکن نبی پاک کو بھی پتہ نہیں چلا کہ یہ غلط مطلب نکالا جا رہا ہے، آپ یہ نکالنا چاہتے ہیں۔ یہ دیکھیں جبکہ مرزا صاحب آپ کے فرماتے ہیں کہ نبی سے اگر اجتہادی غلطی ہو بھی جائے تو بھی وہ غلطی پر قائم نہیں رکھے جاتے، ان کو متنبع کر دیا جاتا ہے غلطی پہ۔ ہاں تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کر دیا ہوگا، بات تو یہ ہے کہ رسول نہیں کریم کیا صلی گیا اللہ علیہ نا، وسلم کے لیے مرزا ناپے صاحب کے کہتے لیے ہیں وہ ناپے اسی گئے۔ غلطی پہ فوت ہو گئے ہیں، نہیں کیا گیا۔ عمر جٹ بھائی میں دائیں بائیں جاؤں گا تو ابن سعد کو وہ دجال سمجھتے رہے، ان کو شبہ تھا کہ یہ دجال ہے۔ ایک وقت لگا نا، کب دجال ایک سمجھتے وقت رہے؟ لگا نا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو متنبع کرنے میں، ایک وقت میں تو وہ سمجھتے تھے کہ یہ ہے دجال۔ دیکھیں یہاں پہ مرزا صاحب نے لکھا ہوا ہے صاف کہ وفات تک غلطی پر قائم رہے، یہاں تک کہ فوت ہو گئے۔
उनको गलती पर नहीं मुतनब्बे किया गया, यहाँ तक के फौत हो गए। हाँ, तो कई दफा नहीं पता चलता। असल बात है तो कि मिर्जा साहब कहते हैं ऐसा नहीं ना हो सकता, नबी को गलती पे मुतले किया जाता है अगर हो भी जाए तो। ये गलती है नहीं है, पहली बात आपकी नजर में गलती है, मेरी नजर में तो बड़ी शान से ये पेशेंगोई पूरी हो गई। नहीं जवाद भाई, वो तो मैंने जवाद भाई, ये तो मिर्जा साहब ने खुद लिखा हुआ है, जो अभी पीछे मैंने इबारत लगाई है कि मिर्जा साहब ने खुद लिखा हुआ है कि ये हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गलती है। कहते हैं तो वो मैं दोबारा आपको पढ़ाता हूँ, वो तो मिर्जा साहब ने खुद लिखी। ये इसी असल में यही बात पे तो मेरा बड़ा एतराज बना हुआ है कि मिर्जा साहब इसको गलती कैसे कह रहे हैं। ये देखें, चलें, इब्ने सयाद को ना पहचानना रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गलती थी। जवाद भाई, इस गलती के बारे में मिर्जा साहब ने यार लिखा आप हुआ है तो कि फिर इब्ने सयाद की तरफ जा रहे हैं। इब्ने सयाद को कहाँ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने नहीं पहचाना? वो तो सहाबा कराम को शक हुआ, उनका शक रफा करने के लिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे सवालात पूछे। तो क्या कहा नबी पाक अगर वो सल्लल्लाहु अलैहि दज्जाल समझते होते तो कत्ल ना कर देते उसको? वसल्लम? नहीं, उन्होंने क्या कहा? तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया था? दज्जाल है ये? नहीं, आप बताएं ना, क्या आपने भी नबी बात पाक किया कि सल्लल्लाहु अलैहि अगर वसल्लम ने समझते- सहाबा कराम को फरमाया था कि अगर ये वो दज्जाल है बड़ा तो आप इसको कत्ल नहीं कर सकते, इसको हजरत ईसा अलैहिस्सलाम कत्ल करेंगे, और अगर ये क्या वो नहीं मतलब है हुआ इसका? तो इसको क्या कत्ल मतलब करने का हुआ? कोई फायदा नहीं है। अच्छा, क्या मतलब हुआ? क्या मतलब हुआ इसका? तो वाज़िया तो बताया ही नहीं रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि भाई ये दज्जाल नहीं है। तो भाई क्या अल्लाह ताला ने बताया था नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि ये दज्जाल है? तो फिर दज्जाल उसको कौन समझने लग पड़ा था? कैसे? कोई भी नहीं समझा। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मर्जी के बगैर उन्होंने इब्ने सयाद को जवाद भाई, यहाँ भी यार दो दज्जाल डिफरेंट कहाँ करार बातें। दिया, यही तो सवाल है। यही तो कह रहे जवाद भाई, यहाँ भी आपका पॉइंट वही वाला दज्जाल हमारा करार ही पॉइंट नहीं है। दिया। देखें, दो डिफरेंट पॉइंट हैं, आप समझे बात को। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक चीज को समझा, इसका कॉन्टेक्स्ट और इसकी अहमियत डिफरेंट है। सहाबा कराम या अज़वाजे मुतहरात क्या समझी हैं, इसकी इंपॉर्टेंस और इसका कॉन्टेक्स्ट डिफरेंट है। मैं आपसे बैठ के यहाँ पे बात कर रहा हूं कि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या समझे हैं, आप मुझे कह रहे हैं कि सहाबा कराम क्या समझे हैं। भाई वो तो सहाबा कराम है। नहीं, नबी हजूर पाक सल्लल्लाहु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अलैहि अगर ये करार दिया होता कि ये दज्जाल है और वो ना निकलता, फिर आपका सवाल था। हाँ, फिर आपका ये एतराज बिल्कुल जायज था। आप कह सकते थे मुझे कि वलीद भाई ये देखें, हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस में कहा हुआ है कि इब्ने सयाद ही दज्जाल है, लेकिन वो दज्जाल नहीं निकला। या आपकी नबी बात पाक साबित सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये फरमाते कि ये दज्जाल नहीं है और फिर वो दज्जाल निकल आता। हाँ, मतलब दोनों तरफ से सवाल पैदा होता था ना आपका। अगर सहाबा कराम ये जब साहबा ने कहा कि इसको कत्ल कर देते हैं, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या बात की? रसूल फरमाया कि नहीं? क्या कहा? फरमाया कि अगर ये दज्जाल अकबर है तो तुम इसको कत्ल नहीं कर अगर सकते। ये दज्जाल अकबर है, इसका मतलब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्लैरिटी नहीं थी। तो अल्लाह ने बताया था नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि ये दज्जाल है। मेरा सवाल ये है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्लैरिटी थी कि भाई नहीं? गलती तब होती है जब बताया गया हो और वो समझे ना। एक गैब की खबर है, गैब का इल्म तो नबियों को नहीं होता। उमर जाट साहब इधर बता दें कि कोई हदीस दे दें जिसमें अल्लाह ताला ने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्म को समझाया हो। इधर तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गैब की खबर बता रहे हैं, जवाब इधर तो गैब की खबर बता रहे हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप ये कह रहे हैं कि एक मिनट दीजिएगा, जवाब भी मेरी बात देखिए सुनिए। जवाब साहब, जब इधर आप- जो हाथ मापने वाली बात है इसमें अल्लाह के रसूल गैब की खबर बता रहे हैं। हाँ, अब जैसे यही- अल्लाह ने यही- बताई वैसे आगे जवाब जी, भाई- गैब जवाब की खबर भाई- बिल्कुल। जवाब भी बात हाँ। समझें, आप बात का कॉन्टेक्स्ट समझें। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दलील भाई आपने एक कहा ना, सेकंड, जब- दलील भाई एक ये- मिनट, ये एक पॉइंट मिनट। बड़ा इंपॉर्टेंट उमर है जो जाट देने भाई लगा ने हूं कहा, एक मिनट, उमर जाट भाई ने कहा कि इब्ने सयाद वाली बात गैब का इल्म है। नहीं, और उन्होंने इसलिए इतना नहीं है, और ये कह रहे हाथ हैं मापने वाली बात कह रहा हूँ, और वो भी अगर वो दज्जाल है या नहीं है ये गैब इल्म का गैब- मामला है। वो इल्म गैब अल्लाह नहीं था। ताला ने नहीं बताया तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं बताया किसी को। इधर भी अल्लाह ने उनको रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं बताया तो अपनी बीवियों को उन्होंने नहीं बताया। इधर अल्लाह ताला ने बताया, अल्लाह हाँ, ताला बिल्कुल ने बताया। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गैब की खबर ही तो दी है कि सबसे पहले तुमसे वो मिलेगी जिसके हाथ लंबे हैं। अब सवाल ये है कि इसका मतलब क्या था, वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम समझे या नहीं समझे, सवाल ये है। हाँ, खबर ये वो आपने- गैब की दे रहे हैं। हाँ, तो ये आपने साबित करना है ना कि वो समझे। तो वही तो मैं पूछ रहा हूँ आपसे जनाब अली कि अगर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं समझे जो आप मतलब लेना चाहते हैं, तो फिर मिर्जा साहब तो कहते हैं कि अंबिया गलती पर कायम नहीं रखे जाते, उनको बता दिया जाता है अगर गलती हो भी जाए उनसे। हाँ, तो रसूल करीम हम तो नहीं कह रहे कि वो नहीं समझे, हमारा तो मौक़िफ़ है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इल्म था कि इससे मुराद सदके वाला आता है। देखें, उनको इल्म था या नहीं था, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये बात की, उनकी बीवियों ने हाथ नापना शुरू किए, उनकी ज़िंदगी के अंदर हाथ नापते रहे। बाद में अल्लाह ताला ने उनको बताया, उनको पता था, लेकिन बीवियों को फिर भी नहीं पता चला।
انہوں نے چلے اپنی بیویوں کا لکھا سوال ہمارا نہیں ہے. ہاں جی بار بار آپ بیویوں کا پوچھ رہے ہیں. بیویوں کا ہمارا سوال نہیں ہے کہ ان کو پتہ چلا یا نہیں چلا. سوال یہ ہے جس کانٹیکس میں آپ بات مجھے کر رہے دو ہیں. حرفی بتا دیں, کیا جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان کی, کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات کا علم تھا کہ لمبے ہاتھ سے مراد صدقے والے ہاتھ ہیں, یا نہیں تھا پتہ؟ تو وہ اگر انہیں پتا تھا تو وہ سیدھا کہہ رہے تھے صدقے والے ہاتھ بھائی ہیں. آپ اگر مگر نہیں, ہم جو صدقہ کہتے ہیں زیادہ نبی کرے پاک گی. صلی اللہ علیہ وسلم کو علم یہ تھا. دیکھیں عمر جٹ بھائی, جب آپ کو کلیئرٹی کے ساتھ چیز کا پتا ہو نا, بہت زیادہ کلیئرٹی کے ساتھ پتا ہو, تو آپ امتحان میں نہیں ڈالتے, آپ پیشن تو گوئی اس کا کرتے ہیں. مطلب ہے پھر آپ کا موقف یہی ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں پتا تھا, جو اللہ نے ان کو بتایا انہوں نے آگے بتا دیا. یعنی ان کو یہ نہیں پتا تھا کہ اس سے مراد صدقے والے ہاتھ. آپ ثابت کریں نا انہیں پتا تھا. نہیں, آپ کا موقف کیا ہے؟ آپ اپنا موقف دیں کہ ان کو پتا تھا, اور مجھے حدیث پیش کریں کہ انہوں نے اس جگہ پہ تشریف فرمائی. نہیں, آپ نے یا رسول بھائی انہوں نے یہ دیکھیں- ثابت کرنا ہے کہ نبی کریم کو علم نہیں تھا, وہ اس صرف غلطی میں پر نہیں فوت ثابت ہوئے کرنا ہے, ہیں. آپ لوگوں نے اتنی باتیں کی ہیں. وہ یہ بات مرزا صاحب نے لکھی ہے, دیکھیں اس کا رد ہم پیش کر دیں گے نا. ہاں جی, مرزا صاحب کہتے ہیں کہ یہ ان سے غلطی ہوئی. گھر سے پیش کریں گے. بات کر لیتا ہوں جی. نیچے نعیم عوان صاحب کوئی حدیث پیش جی, آ کریں جائیں, جس سامنے میں آ جائیں. ہاتھ لمبے. میری بات سن لیں نعیم عوان کر لیں, صاحب, بات کر لیں. حدیث کوئی پیش بات کریں. کر لیں. آپ اوپر آئے ہیں, حدیث پیش کریں جس کے اندر صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تشریح فرمائی ہو, اور مجھے ایگزیکٹلی ورڈوں میں چاہیے جس طرح آپ بھائی تقاضا کرتے ہیں کہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہو کہ لمبے ہاتھ جو میں نے اپنی بیویوں کے بارے میں کہا تھا اس کا مطلب ہے کہ جو صدقہ زیادہ کرے گا. کریں پیش. بات مکمل ہو گئی ہے, بات مکمل ہوگی, جی جی کریں پیش. مکمل ہو گئی ہے. یہ تو پیش کرنا بعد کی بات ہے محترم. پہلے آپ نے یہ دکھانا ہے ہمیں کہ نبی کریم غلطی پر متنبہ کیے بغیر فوت ہو گئے تھے. یہ مرزا صاحب کے الفاظ سنیں تو صحیح نا, یہ بات مرزا صاحب نے لکھی ہے, اسکین کہتے ہیں, میں لگا دیتا ہوں. مرزا صاحب کی طرف چلیں گے بعد میں, پہلے رسول اکرم اور سنیں تو صحیح نا, جس پر بحث ہے اس پر گفتگو ہونی ہے نا. جس پر بحث ہو آپ اسے مرزا صاحب کیوں بھاگ رہے ہیں, آپ کیوں بھاگ رہے ہیں؟ جس بندے نے بات لکھی ہے اس پر بات کیوں کر رہے ہیں؟ علی یہی ہے کہ مرزا صاحب نے اس کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی غلطی اب بتایا, یا تو آپ نے نبی کریم کی نبوت کا انکار کرنا ہے یا رسول کا انکار کرنا ہے. عمر نبی وفات تک غلطی پر قائم نہیں رکھے جاتے. آپ 10 بندے بھی لے آئیں گے نا, کوئی ایسی حدیث یا کوئی ایسی بات نہیں پیش کر اور یار سکیں گے حدیث پر حدیث کی بات ہی نہیں ہے نا, بات حدیث کی ہے ہی نہیں ہے. اس کی وضاحت کی ہو کہ اس ہاتھ لمبے کا مطلب ہے جو صدقہ زیادہ دے گا. جواز صاحب وضاحت کی, ہمیں وضاحت کا مسئلہ ہی نہیں ہے, مسئلہ ہی نہیں ہے ہمارا. وضاحت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کی یا نہیں کی. سوال یہ تھا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو خود علم تھا یا نہیں تھا, کسی کو بتایا نہیں بتایا, اس کا سوال. بول لیں, ایک ایک کر کے بول لیں, کچھ سمجھ نہیں آ رہی کسی کو. جواز صاحب کسی کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے کسی کو وضاحت بتائی یا نہیں بتائی, اس کا سوال نہیں ہے. سوال یہ ہے کہ خود نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات کا علم تھا یا نہیں تھا, یہ سوال ہے. نہیں تھا. نبی نہیں تھا. ٹھیک ہے, مرزا صاحب کہتے ہیں کہ نبی غلطی پر قائم نہیں رکھے جاتے, ان کو بتا دیا جاتا ہے. مرزا صاحب نے میری بات کو غلط ثابت کرنے کے لیے نا اس کی تشریح دکھا دیں جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کی ہے. میں آپ سے کہتا ہوں, آپ نے تشریح نبی, یہ تو بات کہہ رہا ہوں آپ سے, تو اس بات کا سوال ہی نہیں ہے کہ تشریح انہوں نے بتائی یا نہیں بتائی. سوال یہ ہے کہ خود ان کو علم تھا کہ نہیں تھا. آپ نے کہا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو علم نہیں تھا, نعوذ باللہ. تو مرزا صاحب تو کہتے ہیں کہ نبی غلطی پر نہیں قائم رکھے جاتے. یہ دیکھیں اب کیا کرنا مرزا صاحب کا, یہ دیکھیں جو پیشن گوئیاں ہوتی ہیں نا, جو پیشن گوئیاں ہوتی ہیں, ضروری نہیں ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ, یہ غلطی ہے ہی نہیں ہے. مرزا صاحب غلطی کہہ رہے ہیں, مرزا صاحب اس کو غلطی کہہ رہے ہیں, وہ میں نے کل پڑھا غلطی کہہ رہے ہیں. مرزا صاحب کو الفاظ ہے, جواد بھی غلطی کے الفاظ, مرزا صاحب کے الفاظ ہیں, غلطی پر متنبع نہیں کیا گیا, یہ الفاظ مرزا صاحب کے ہیں. یہ دیکھیں ولید بھائی, کل میری آپ کی اس والے پیج پہ یہ جو آپ نے ہائی لائٹ کیا ہے 3.5 گھنٹے بات ہوئی ہے. اچھا میں میری بات سنیں, 6 گھنٹے بات کر رہے ہیں, 6 گھنٹے بات کر رہے ہیں, ہمیں بتایا کہ غلطی پر متنبع, غلطی کے الفاظ اسکین میں ہے یا نہیں. اس غلطی پر متنبع نہیں کیا گیا یہاں تک کہ آپ فوت ہو گئے. کوشش کریں. جواد بھائی میری بات سنیں, جواد بھائی میری بات سنیں, 1 منٹ رکیں بھائی, 1 منٹ رک جائیں سارے, پلیز رک جائیں 1 منٹ کے لیے. دیکھیں آپ اس سے پہلے والا اسکین پہ لکھا ہوا وہ دکھائیں, وہ بھی لگاتا ہوں میں 1 منٹ ضیاء بھائی. یہ دیکھیں جواد بھائی 1 منٹ دیں. جواد بھائی صرف آپ کی بات کو صرف پورا کرنے لگا ہوں, صرف آپ کے مطالبے کو پورا کرنے لگا ہوں, اور کچھ نہیں کرنے لگا میں اس ٹائم. جی جی دیکھیں, جب آپ یہ کہتے ہیں نا کہ آپ نے ابھی ایک کہا کہ یہ جی میں نہیں سمجھتا کہ یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی غلطی ہے, ٹھیک ہو گیا, آپ نے یہی کہا نا. میں نے آپ کے ساتھ میں نے یہ بات یہ کی ہے, میری بات سن لیں, میں نے یہ بات یہ کی ہے
जो ये नीचे नईम अवान साहब और उमर जाट भाई बोल रहे मैं हैं ना खुद ये बार समझता बार, हूँ, आप उनको छोड़े, मैं खुद ये समझता हूँ कि मिर्जा साहब ने इसको गलती कहा उस वर्ड की सेंसिटिविटी को खत्म करने के लिए मैंने कहा सुलेकिम अच्छा मेरी बात को सुनिए, नहीं क्या पता। अब मैं आपके सामने मिर्जा साहब के अपने जाती अल्फाज पढ़ता हूँ, आप यहाँ से मुझे साबित कर दें कि ये मिर्जा साहब के जाती अल्फाज नहीं है। मैं दोबारा पढ़ता हूँ और कल वाली तहरीर नहीं पढ़ने लगा, आज वाली तहरीर पढ़ता हूँ आपके सामने। मैंने पहले भी पढ़ी है, पता नहीं आप क्यों भूलते हैं। मैं पढ़ता हूँ दोबारा, पढ़े सुने। पढ़े वो कहते हैं कि फिर अगर किसी सहाबी ने गलती खाई, ये अब दज्जाल के बारे में बात हो रही है, किसी सहाबी ने अगर ये गलती खाई है, कहेंगे तो पीछे से दोबारा पढ़ दूंगा, लेकिन आपको पता है पीछे कॉन्टेक्स्ट डिफरेंट था। किसी सहाबी ने गलती खाई तो कौन से बड़े ताज्जुब की बात है कि हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरासत और फहम तमाम उम्मत की मजमूई फरासत और फहम से ज्यादा है, बल्कि वो कह रहे हैं उम्मत से तो ज्यादा है। वो कहते हैं बल्कि हमारे भाई जल्दी से जोश में ना आ जाएं, तो मेरा तो यही मजहब है कि जिसको दलील के साथ पेश कर सकता हूं कि तमाम नबियों की फरासत और फहम से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फहम और फरासत बराबर नहीं, मतलब हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फहम और फरासत तमाम अंबिया से भी बड़ा है, ज्यादा है। कोई शक नहीं। ठीक है, आगे सुने, ये मिर्जा साहब के अल्फाज पढ़ने लगा हूं, आगे सुने। वो कहते हैं कि मगर फिर भी बाज पेशन गोइयों की निस्बत हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद इकरार किया है कि मैंने उनकी असल हकीकत समझने में गलती खाई। एक मिनट सुन ले, आपकी बात ही आने लगी है। मैं पहले इससे चंद दफा लिख चुका हूं। क्या लिख चुके हैं वो बताने लगे हैं वो, कि हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साफ तौर पर फरमा दिया था कि मेरी वफात के बाद मेरी बीवियों में से पहले वो मुझसे मिलेगी जिसके हाथ लंबे होंगे। चुनाचे हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रूबरू ही बीवियों ने हाथ नापने शुरू कर दिए, चूंकि हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी, ये आपकी वाली बात है जो आप कह रहे हैं गलती नहीं है, मिर्जा साहब गलती समझते हैं, वो पढ़ने लगा हूं। चुनाचे हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रूबरू ही बीबियों ने बाहम हाथ नापने शुरू कर दिए, चूंकि हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी इस पेशगोई की असल हकीकत से खबर ना थी, इसलिए मना ना किया कि ये ख्याल तुम्हारा गलत है। आखिर किस गलती ये जो गलती हुई है किसकी, हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गलती जो हुई है, असल हकीकत से खबर ना थी इसलिए मना ना किया। अब क्या हुआ, आखिर इस गलती को पेशगोई के ज़हूर के वक्त ने निकाला, मतलब ज़हूर के वक्त ये पेशगोई का असल मतलब पता लगा, पहले तो पता ही नहीं लगा भाईजान। तो मिर्जा साहब सुन लें मिर्जा साहब यहाँ से हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गलती बता रहे हैं, इज्तिहादी गलती, और आप कह रहे हैं कि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये गलती नहीं है। अगर आप सुन लें, ये देखे मेरी बात सुने वलीद भाई, आपने बोल लिया, मैं भी आपको उस वक्त से यही बात साबित कर रहा हूँ। और इस इबारत के में एक हदीस पेश की जिसके अंदर सुलेकिम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियां उनके पास उनके रूबरू इकट्ठी हुई और उन्होंने उनसे सवाल किया और उन्होंने उसका जवाब दिया, और फिर उन्होंने कहा कि हमने लकड़ी के साथ हाथ नापना शुरू कर दिए। तो ये जो बात हज़रत मसीह मौऊद ने लिखी है, ये ऐन सच्ची 100% सच्ची बात है। जो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये बात की, अगर वो तावील उनको पता होता तो वो सीधा सीधा ये कह देते साथ कि जो सदका ज़्यादा करेगा, मेरी मुराद ये है, या उसकी तशरीह या तावील भी बता देते। उन्होंने नहीं बताई, और बीवियाँ रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद भी हाथ नापती रहीं, जब तक ये पेशेंगोई अपनी पूरी शान के साथ पूरी ना हुई, तब तक किसी को समझ ना लगी। अब सुन ले, अब मैं नईम भाई की और उमर भाई की बात ना आपके सामने पूरी करने लगा हूं। अब सुने मेरी बात। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाउजुबिल्लाह ये थी गलती, ठीक हो गया, पेशगोई पूरी हुई हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद। तो इसका मतलब हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपनी वफात तक वो इस गलती पे, अल्लाह माफ करे, वो इस इज्तिहादी गलती पर कायम रहे और उनको मुतनब्बे नहीं किया गया अल्लाह पाक की तरफ से। तो हमारी बात को अपनी जिंदगी में बताना चाहिए था ना। फिर मैं यही तो हमारी बात तो साबित हो रही है ना कि आप जो कहना चाह रहा था, जो मैं कल से आपको समझाना चाह रहा हूँ, मेरी बात साबित हो रही है। मुझे कोई हदीस दिखा दे कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जिंदगी में इस हाथ लंबे होने की तशरीह की हो। मतलब कहने का मतलब जवाब भी आपका ये है, जवाब साहब आप फिर गलत ट्रैक पे जा रहे हैं। हमारी ये बहस नहीं है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया या नहीं बताया, ये बार बार मैं आपको तवज्जो दिला रहा हूँ। हमारी ये बहस नहीं है कि इससे मुराद सदके वाले हाथ थे। ये बात नबी पाक ने उम्महातुल मोमिनीन को बताई या नहीं बताई, ये हमारी बहस नहीं है।
یہی بحث چل رہی ہے. بحث یہ ہے کہ خود نبی پاک نہیں، بحث یہ ہے کہ خود نبی پاک کو علم تھا یا نہیں تھا. ولید بھائی سے یہ بات جو چل رہی ہے نا، اس بات کی بحث ہے نہیں، ولید بھائی کی جو بحث چل رہی ہے نا وہ یہ چل رہی ہے کہ مرزا صاحب نے لکھا ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے روبرو ہاتھ ناپے گئے، جس پہ ان کو اعتراض ہے. پہلا جواد بھائی دیکھیں، جب میں نے، اب میری بات سنیں، جب میں نے کل بھی آپ کے سامنے 4 لائنیں پڑھی تھی نا، 4 لائنیں جب کل میں نے آپ کے سامنے پڑھی، اب چاہے کل آپ نے مجھے کہا ہو کہ یہ لوگوں کی باتیں ہیں، ٹھیک ہو گیا، لیکن آج میں نے ثابت کیا ہے کہ یہ مرزا صاحب کی اپنی باتیں ہیں. میں نے وہ بھی جب آپ تحریر پڑھی تھی، میں نے آپ کو کہا تھا کہ ادھر سے میرے 3 اعتراض، سن لیں، میرے 3 اعتراض اٹھتے ہیں. پہلی کہ روبرو ہاتھ نہیں ناپے گا، یہ اس کا ثبوت نہیں ہے. دوسرا میں نے آپ کو کہا تھا اس وقت بھی کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ غلطی ہے، یہ غلطی نہیں تھی. اور تیسرا میں نے آپ کو کل بھی کہا تھا کہ اس پہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو متنبع نہیں کیا گیا یہاں تک کہ آپ فوت ہو گئے. کیونکہ کل ہماری بحث صرف ایک ہی بات میں پھنس کے 5 گھنٹے لگ گئے ہمیں کہ آپ یہ ثابت کر رہے تھے کہ یہ مرزا صاحب کی اپنی بات نہیں ہے، اور میں یہ ثابت کرتا رہا ہوں کہ مرزا صاحب کی اپنی بات ہے. رپیٹ نہ کریں. یہ دیکھیں، یہ تو ایک چیز اب چلی گئی نا کہ میں نے جو بات پیش کی ہے کہ ان کی زندگی کے اندر اور ان کے سامنے بھی ہاتھ ناپے گئے، وہ تھے لکڑی کے ساتھ. اسکانی صاحب نے جو حدیث پیش کی وہ تھی ان کی وفات کے بعد، اور ہاتھ کس سے ناپے گئے؟ دیواروں کے ساتھ. اور اس کے اندر وہ ذکر بھی انہوں نے کیا حضرت عائشہ نے کہ ہم یہ عمل کئی دفعہ ہم نے کیا ہے، ہم جب بھی ملا کرتی تھی ہم یہ کام کیا کرتی تھی، ہاتھ ناپا کرتی تھی. اس لیے وہ کئی جب وہاں پہ لکھا ہوا ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد بھائی نہ بولا جب کریں، بھی ملا کرتی تھی، نہ بولا کرے نا، جب بھی ملا کرتی تھیں، وہ جب بھی ملا کرتی تھیں وہ یہ عمل کرتی تھیں. اور یہ عمل جب انہوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ خوشخبری دی، یہ پیشن گوئی کی، یہ تب سے ہی شروع ہو گیا تھا. اور جو میں نے حدیث پیش کی ہے اس کے اندر ان کا اکٹھا ہونا بھی لکھا ہوا ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کے پاس اکٹھا ہونا بھی لکھا ہوا ہے، اور یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ لکڑی کے ساتھ ہاتھ ناپنا شروع کر دیے. اب اس کے اندر نہ وفات کا ذکر ہے، نہ بعد کا ذکر ہے، نہ ذکر ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ادھر موجود نہیں تھے. تینوں چیزیں اس حدیث میں موجود تھیں. اور اسکانی صاحب بتا کے گئے ہیں کہ یہ عمل کئی دفعہ ہوا ہے. تو ایک عمل جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ہوا وہ میں نے پیش کر دیا. سمپل سی بات ہے. ولید صاحب مجھے بھی اجازت. السلام علیکم. گزارش یہ ہے یہ جو دلیلیں ہیں نا ان کو پلیز ڈسکس نہ کریں. جو دعویٰ ہے نا اس پہ بات کریں، دعویٰ بیان کریں کہ کیا آپ یہی ثابت کرنا چاہتے ہیں نا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام غلطی پر فوت ہوئے، ان کو متنبع نہیں کیا گیا. اور اس کا دوسرا حصہ یہ ہے کہ جو نبی ہوتا ہے وہ غلطی پر فوت نہیں ہوتا. بس یہ دونوں باتیں آپ پروو کرنا چاہتے ہیں یا نہیں پروو کرنا چاہتے؟ میں تو پروف کرنا چاہتا ہوں. میں تو یہ ادھر بحث کرنا چاہتا ہوں کہ آپ غلط ہیں، آپ غلطی پہ ہیں. نہیں، ہم غلطی پر اسی لیے ہیں نا کہ ہمارے نزدیک محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نبی ہیں، اور آپ یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ جو نبی ہوتا ہے وہ غلطی پر فوت نہیں ہوتا. یہی آپ کی غلطی ٹھیک کرنا چاہ رہا ہوں. ٹھیک کریں، ہولڈ کریں نا، ٹھیک کریں. آپ ان سے دوسری طرح چھوٹی بات کریں، لمبی نہ کریں، چھوٹی چھوٹی بات. یہ چھوٹی سی بات ہو رہی ہے، ایک سیکنڈ بس دے دیں. میں تو جواد بھائی سے صرف یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ آپ ان تمام علماء دین سے یہ پوچھ لیں کہ کیا رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے یہ واقعہ اسی طرح پیش آیا؟ یہ تو سوال ہی نہیں ہے، یہ تو دلیل پر تو ہمیں بات نہیں کرنی. بات نہ کاٹو، ہم نے دلیل پر بات ہی نہیں کرنی. آپ نے یہ پوچھنا ہے کہ ان کا اس بارے میں کیا خیال ہے اس واقعے کے متعلق. زکریا صاحب یہ بات ہو چکی، یہ باتیں ہو چکی، پیار سے، محبت سے، تفصیل سے یہ اصل بات یہ تھی. ہمارے نزدیک میری بات سنیں نا، میری بات سنیں. یہ دلیل آپ کی جس کو آپ دلیل بنا رہے ہیں ہم اس کو نہیں مانتے، جو ہم پیش کر رہے ہیں اس کو آپ نہیں مانتے. اب آ جائیں پیچھے ہٹ کے، ایک سٹیپ پیچھے آ جائیں دعوے پر. کیا آپ یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ نہیں کہ نبی علیہ السلام اس غلطی پر فوت ہوئے اور جو نبی ہوتا ہے وہ غلطی پر فوت نہیں ہوتا؟ یہی 2 باتیں آپ ثابت کرنا چاہتے ہیں یا نہیں؟ ہاں یا نہ؟ دیکھیں احمد عزیز صاحب، ٹھیک ہے، میں انڈرسٹینڈ کر سکتا ہوں کہ آپ بھی اوپر آئے ہیں اور آپ نے باتیں سننے کے بعد دیکھا ہے کہ اب بات کو کس طرف موڑا جائے یا اس کا رخ کیا اپنایا جائے. جو اصل بات میری اور ولید بھائی کی ہو رہی تھی نا، وہ ان کا جو مین پچھلے آدھے گھنٹے سے میں سن رہا ہوں، ضیاء بھائی آدھے گھنٹے سے یہی بات کر رہے ہیں جو میں کر رہا ہوں. مجھے کرنے تو دے نا، بات پوری کرنے دیں. دیکھیں جو اصل بات تھی وہ یہ تھی کہ جو ولید بھائی کا اعتراض تھا وہ تو الحمدللہ آپ نے آ کے ختم کر دیا
کہ وہ جو روبرو والی بات ہے وہ بھی ہو سکتی ہے اور جو اسکانی صاحب کہہ رہے ہیں وہ بھی ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے، اس لیے وہ تو ایک نقطہ اعتراض رہا ہی نہیں۔ ولید بھائی آپ عامر نذیر بھائی نے جو کہا اس کو یہ غور کیوں سے آپ سنیے گا۔ اتنے لمبی چوڑی کیوں جواب بھی قوالی دیکھیں، کرتے ہیں؟ ہاں جواب بھی دیکھیں، سمپل سی بات ہے، عامر بھائی نے آ کے یہ نہیں دو کہا کہ فکروں بھائی کا آپ کا سوال اعتراض پوچھا ہے، ختم ہو دو گیا، فکروں کا سوال۔ انہوں نے بس یہ تو کہا پھر ہے یہ کہ جو اعتراض ختم حدیث کر لیتے ہیں سنیں نا نا، پہلے۔ جو نہیں سن لینا، جو حدیث ہاں جی، میں نے پیش کی یا پیر صاحب نے پیش کی ہے آپ اسے تسلیم نہیں پوری طرح کر رہے، جو آپ پیش کر رہے ہیں وہ نہیں ہم میں نے نہیں تسلیم کر میں نے رہے۔ کی ہے، میں تو کہہ رہا آپ ہوں نے اس سے میری آگے والی نکلے نہیں آپ، کی۔ میں نے یعنی تو آپ نے دیکھے ولید بھائی جو آپ نے اور اسکانی صاحب نے تحریر پیش کی ہے، میں نے تو اس کو سچے دل سے پورا پورا لفظ لفظ مان لیا ہے اور بتایا ہے کہ دیکھیں اس حدیث کے اندر لکھا ہوا ہے کہ یہ واقعہ کئی دفعہ ہوا، انہوں نے کئی دفعہ ہاتھ ناپے، اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم یار کی اس زندگی بات کے کو بعد کتنی بار رپیٹ عمر کرنا جٹ ہے؟ بھائی اس ایک منٹ ساری یار دیکھو میری بات بات سے جو کاٹتا آپ سے ہے، سوال پوچھا جا یہ رہا صرف ہے، میری بات اس لیے آپ لوگ اندر جو ساتھ کاٹتا ہے نہیں کہ دیکھیں، لوگوں آپ کو ایک ہی سچی بات کو کا آپ نے پتہ 10 چلے۔ بار رپیٹ کیا کہ یہ واقعہ ہاں پہلے ہوا، بعد ہوا، پہلے ہوا، میں بعد اس ہوا، لیے پہلے تاکہ ہوا، بعد لوگوں کو ہوا۔ سچ پتہ تو چلے، اس تاکہ ساری اس لوگوں کو بات سچ سے پتہ چلے۔ نتیجہ کیا نکلا ہے؟ یہی نا نتیجہ یہ کہ نکلا، نبی نتیجہ پاک یہ صلی اللہ علیہ نکلا، وسلم سے نعوذ باللہ یہ غلطی ہوئی اور اس سن لو غلطی نا پر وہ عمر فوت ہو جٹ گئی، یہی بھائی، نتیجہ آپ نکال رہے ہیں نا۔ عمر جٹ ہمیشہ اندر بولتا ہے کہ لوگوں کو سچی بات نہ پتہ چلے۔ بھائی جواد صاحب یہی بات میں پوچھ رہا ہوں، یہی بات عمر جٹ پوچھ رہا ہے، آپ کیوں نہیں اس نہیں، بات کا آپ فیصلہ بعد کیوں میں نہیں آئے ہیں، کرتے اس ہماری پہ؟ جو گفتگو تھی وہ جس مقصد کے لیے آج بیٹھے تھے وہ یہ تھا جو آپ عامر نذیر بھائی نے آ کے چلے اچھی بات ہے، سچ سیدھی بات کرنی چاہیے۔ ہاں ولید بھائی وہ جو روبرو والی بات ہے نا آپ کی، وہ عامر بھائی نے بھی کنفرم کر دیا ہے، اور آپ کو عمر جٹ بھائی کے رویے سے بھی آئیڈیا ہوا ہوگا بھائی میں کہ آپ کی مجھے بات پہ اعتراض میری نہیں ہے۔ بات سنیں، جواد صاحب اس طرح نہ کریں، جی لوگوں جی کے ذمے تہمتیں لگانے سے باز آ جائیں، اللہ آپ کو دیکھ رہا ہے، ایک دن مرنا ہے۔ میں نے یہ کہا ہے کہ ایک دلیل آپ کی ہے کہ نبی پاک کے سامنے ہاتھ ناپے گئے، ہم کہتے جی ہیں جی یہ بات اس حدیث سے نہیں نکلتی۔ ایک دلیل ہماری ہے جس کو آپ مانتے ہیں کہ نبی علیہ السلام کے بعد ہاتھ ناپے گئے، ہم کہتے ہیں ہم نہیں، آپ کی اس دلیل اس کو حدیث میں نہیں لکھا ہوا مانتے۔ ہے سن کئی تو دفعہ لیں، ناپے گئے۔ سن تو لیں، کئی دفعہ ناپے گئے۔ ہاں جی، آپ کی دلیل کو، اس دلیل کو ہم ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے ہاتھ ناپے گئے۔ آپ سن نے تو جو لیں، بات تو کر آپ لینے نے جو دیں۔ دلیل پیش آپ دو کی منٹ، تین منٹ بولتے ہیں، دوسرے کو آدھا منٹ نہیں یاد بولنے دیتے آپ ایک ہی بات کری جا رہے ہیں نا۔ یہ بات تو میں بھی آپ کو کہہ رہا ہوں کہ آپ ایک ہی بات کری جا رہے ہیں، پچھلے آدھے گھنٹے سے میں سن رہا ہوں۔ اس کا کیا فائدہ ہوگا جواد صاحب؟ آدھا منٹ مجھے بولنے دیں، آدھا منٹ ہی آپ بولیں۔ چلیں میرا بولیں۔ سوال صرف اور صرف اتنا ہے کہ آپ کی دلیل ہم نہیں مانتے، ہماری دلیل آپ نہیں مانتے، رزلٹ بتا دیں۔ آپ اپنی دلیل سے ثابت کیا کرنا چاہتے ہیں؟ یہی ثابت کرنا چاہتے ہیں نا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس غلطی پر فوت ہوئے، اور جو نبی ہوتا ہے وہ غلطی پر فوت نہیں ہوتا، یہی ثابت کرنا چاہتے ہیں نا؟ نہیں، کیا ثابت یہ تو کرنا چاہتے ہیں؟ یہ تو بتائیں کیا ہماری ثابت بحث ہی کرنا نہیں ہے۔ ہماری بحث یہ تھی کہ جو حدیث آپ نے پیش کی اس کے اندر دیوار کے ساتھ ہاتھ ناپے گئے، اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فوت ہونے کے بعد جو میں نے حدیث پیش کی وہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اکٹھے ہو کے بیویوں نے ہاتھ ناپنا شروع کیے۔ میں نے یہ دلیل پیش کی، آپ نے وہ دلیل پیش کی، آپ نے وہ یعنی یہ دلیل حدیث پیش کو کی، میں نے جھٹلا رہے ہیں کہ دلیل یہ پیش حدیث ہی کی۔ درست نہیں ہے، یہ حدیث واقعہ جٹلا ہی رہے ہیں نہیں یہ نا، ہے۔ بات میں ہو یہ رہی کہہ ہے۔ رہا ہوں نا، حدیث کو دیوار او بھائی، یہ حدیث کو حدیثیں جھٹلانا کیوں چاہتے پیش ہیں۔ کی ہیں جواد صاحب؟ یہ حدیثیں کیوں پیش کی ہیں؟ یہ یہ سوال ثابت ہے۔ کرنے کے لیے، یہ کیا ثابت کرنے کے لیے کیا کہ ثابت رسول کرنے کریم کے صلی اللہ علیہ وسلم کے روبرو جو ہے ہاتھ ناپے گئے۔ اس سے کیا ثابت ہوتا ہے؟ اس سے کیا ولید بھائی ثابت کا ہوتا ہے؟ اعتراض تھا نا، ولید بھائی کا اعتراض جواد تھا۔ بھائی، اس سے جواد کیا بھائی وہی ثابت بات کرنا تو، چاہتے ہیں آپ؟ ہاں جواد بھائی یہی میں تو نہیں بات اس سے میں ثابت تو ہو، سچ جواد مانتا ہوں نا، بھائی، جواد بھائی آپ تو اعتراض سنیں، تھا ولید بھائی کو۔ اس سے تو میری بات ہی ثابت ہو رہی ہے نا کہ اگر اب یہی بات تو مرزا صاحب نے لکھی ہوئی ہے کہ روبرو ہاتھ ناپے گئے اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو نعوذ باللہ اس کا اصل مطلب پتہ ہی نہیں تھا اور ان کی یہ غلطی ہے، اور آگے مرزا یہ صاحب نے دیکھیں، لکھا ہے اسی غلطی پر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہوئے، اگر وہ بات میں نہ بھی لوں تب بھی یہ یہی دیکھیں، بات ہی نکلتی ہے اس سے، تو ہم دیکھیں، تو یہ بات مانتے ہی نہیں ہے۔ اگر آپ دیکھیں میری بات سنیں، آپ نے پہلے بھی تھوڑی دیر پہلے کہا ہے کہ آپ یہی مانتے ہیں کہ نعوذ باللہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اسی غلطی پر ہی فوت ہوئے ہیں۔ اگر تو آپ یہ مانتے ہیں تو پھر اگلی بات میں کرتا ہوں، میرے پاس بھی اگلے حوالے پڑے تھے آپ کے لیے دینے کے لیے، میں نے کل بھی دینے تھے، اگر یہ آپ یہ دیکھیں مانتے ہیں تو مجھے بتائیں تو میں اگلی بات بھی آپ سے کروں۔ ولید بھائی یہ دیکھیں، ہماری جو بحث ہو رہی تھی نا وہ یہ ہو رہی تھی کہ آپ نے کہا تھا کہ روبرو تو ہاتھ ناپے نہیں گئے، وہ تو ثابت ہو گیا پہلی چیز۔ دوسری چیز یہ کہ اگر روبرو ہاتھ ناپے گئے ہیں تو میرے خیال سے یہ پزل بھی سالو ہو جاتا ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ منع فرمایا، نہ اس کی تعویل فرمائی، نہ تشریح فرمائی۔ اس سے ثابت کیا ہوا؟ اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ جو ولید بھائی کہنا چاہ رہے ہیں وہ ثابت ہو گیا۔ ہاں، یہ ثابت ہو گیا کہ آپ لوگ وہ نبی غلطی علیہ پہ تھے، ہاں۔ السلام کی نبوت پر حرف اٹھانا چاہتے ہیں۔ نہیں، آپ نہیں، علیہ یہ آپ کی غلطی السلام ہے۔ کی نبوت کو
गिराना चाहते हैं कि नबी पाक नबी नहीं थे माज़ अल्लाह, जो नबी होता है वो गलती पर फौत नहीं होता। इसका नाम मिर्जाइयत है। नहीं, ये आप गलत बात करना चाह रहे हैं। और क्या बात है? आप लोगों को एक गलत मैसेज जवाब देते हैं। साहब यही निकला है, आपने खुद तस्लीम कर लिया। चले आमिर नजीर भाई, मैं जब आप कह रहे हैं कि वो इस गलती पर फौत हो गए, तो इससे यही साबित करना चाहते हैं ना कि नौजुबिल्लाह वो पैगंबर नहीं थे। चले एक मिनट, आमिर नजीर भाई, आपके अकीदे के मुताबिक हजरत आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत से क्यों निकाला गया? और से नहीं, और से अभी देख लेते हैं क्या जवाब देते हैं। क्या दोबारा बोले? आमिर नजीर भाई, हजरत आदम अलैहिस्सलाम को जो नबी थे उनको आपके अकीदे के मुताबिक जन्नत से क्यों निकाला गया? हमारे अकीदे के मुताबिक किसी नबी को नस्से कतई आ जाने के बाद जो उन पर कलाम नाज़िल हो जाए उसके बाद कभी इज्तिहादी गलती नहीं लगती। वो कलाम समझने में उनको कभी गलती नहीं लगती जो नस्से कतई होती, जिसको जली वही कहते हैं। अब उधर भी आप गलती करार देना, उधर भी तो अल्लाह ताला ने मुतनब्बे कर दिया उनको। एक मिनट, लफ्जों के हेर फेर उधर भी अगर आप गलती कहते हैं तो अल्लाह ने, हालांकि वो गलती नहीं थी, अल्लाह ने कुरान में बताया कि वो गलती नहीं थी उनकी, कुरान में अल्लाह ने बताया। जवाब देने दें। अगर आप उसको भी गलती कहते हैं तो भी अल्लाह ने मुतनब्बे कर दिया उनको। नहीं, एक मिनट उमर जवाब साहब, अब नबी अलैहिस्सलाम के बाद अब हजरत आदम की बारी। अच्छा जी, हजरत आदम अलैहिस्सलाम को भी गलती लगी, आप ये साबित करना चाहते हैं? नहीं, मुझे ये गलती पर वो फौत हो गए, और जो नबी होता है वो गलती पर फौत नहीं होता। उनकी नबूवत भी अलैहिस्सलाम को हजरत आदम आपके कीदे के मुताबिक क्यों खत्ते पे आ गए नबियों पे क्यों निकाला गया? भाई आप यही साबित करना चाहते हैं ना कि उनको गलती लगी, फिर ये असूल। मेरी बात सुने जवाब साहब, जवाब दे दें। मैं बताता हूँ, जवाब देता हूँ। आप ऐसा करें, पहले ये असूल बयान कर दें, क्या जिसको गलती पर मतलब सुन तो लें, जवाब नहीं है इसका। एक मिनट पहले असूल पर बात कर लें, फिर दलील चेक कर लेंगे। असूल क्या है आपका? जो नबी होता है उसको, मेरा सिंपल सा सवाल है, उसका जवाब सुन तो लें सर। जो नबी होता है उसको वही समझने में गलती लगती है और वो उस गलती पर फौत हो सकता है, या वो नबी नहीं हो सकता। बस मेरा जो सवाल है ना, इसका जवाब कभी नहीं देंगे। ये वो सवाल है इनके जवाब ना देने की वजह से बराडें बंद हो रही हैं कि इन सवाल के जवाब। मेरे सवाल की तरफ तो आप आ ही नहीं रहे। जवाब क्या सवाल है? आपकी दलीलें है ना, और भाई ये तो आपके पंचर हैं, दूसरे लफ्जों में। जो भी इसको पंचर समझ ले, सवाल का जवाब दे। इसका सवाल का जवाब देने की कोशिश आप करें। अपना दावा बताएं, आप साबित क्या करना चाहते हैं? चलो ठीक है, मेरे ख्याल से जो मैंने मैसेज देना था सुनने वालों ने सुन लिया। आपका मैसेज पहुंच गया है। ये सारे नबी माज अल्लाह नकल कुफर न बाशिद, इनमें से कोई भी सच्चा नहीं था। आपके मिर्जा साहब सिर्फ नबी थे, ये आप मैसेज देना चाहते हैं? आमिर नजीर साहब, कई दफा सवाल रखा जाता है ताकि नीचे सुनने वालों को समझ आ जाए। यही तो मैं कह रहा हूँ, आप सवाल छोड़ा जाए ताकि वो सच की तरफ आए, हाँ सच की तरफ आए, पसंद हो, सच वो ये इमोशनल है ना हो, वो सेंसिटिव ना हो, वो हकीकत की तरफ आए। मेरा मकसद ये था, वो मैंने यही आप साबित करना चाहते। इसी को सच कह रहे हैं ना कि नबियों को गलतियां लगती रही, और जिसको गलती लग जाए वो नबी होता नहीं। हाशिया राय जो मर्जी करें। यही मिर्जा साहब ने, या तो ये कह दें असूल गलत है, या तो ये कह दें कि ये असूल बातिल है कि नबी को गलती पर मुतनब्बे नहीं किया जाता और वो गलती पर फौत नहीं होता, या तो कहते हैं ये गलत बात है। हाशिया राय करते रहे, उससे क्या फर्क पड़ेगा? जवाब साहब मेरी बात तो सुने ना मोहतरम, एक सिंपल बात मैं कह रहा हूँ। मैं कहता हूँ कि नबी वो होता है जिसको नस्से कतई जली वही समझने में गलती नहीं लगती, ना वो गलती पर फौत होता है। आप इससे मुतफिक हैं कि नहीं मुतफिक? मेरे सवाल का जवाब तो दिया नहीं आप। मर जाएंगे, फौत हो जाएंगे, जहर का प्याला पी लेंगे, इस सवाल का जवाब आप एक सेकंड के लिए भी मेरे सवाल की तरफ नहीं आएंगे। तो भाई आप इस सवाल से यही तो साबित करना चाहते हैं ना? सब कौन सा सवाल है आपका? उमर जाट भाई ना एम्बुलेंस बने उनकी, कौन सा सवाल है? सवाल बताएं, सवाल बताओ। चलो सवाल तो आके माइक म्यूट कर ले। सवाल बताएं। उनकी फायदा कोई नहीं है ना, एम्बुलेंस बनने का फायदा कोई नहीं है। सवाल बताएं जल्दी करें। चले वलीद भाई देखें, अब जो अभी एक सवाल जो आप कह रहे हैं ना, एक सवाल आप बता दें। सुन ले मेरी बात सुन ली। देखें वलीद भाई, मैं और आप अच्छे तरीके से बात करते हैं तो हम, ताकि फ्यूचर में भी अच्छे तरीके से बात कर सकें,
میں اس لیے اپنی آخری بات کر کے جانا چاہوں گا وہ سوال صرف کہ پلیز دہراتے جائیں تاکہ میں بعد میں اس کا جواب لے سوال لوں. تو کر لیں جو آپ کہہ رہے ہیں, سوال کا جواب نہیں دے وہ رہے میں نے آبا نذیر بھائی سے کیا, انہیں بہت اچھے طریقے سے پتا ہے میں نے کیا سوال کیا. آپ کے لیے تھا بھی بھائی, نہیں آپ نذیر کر بھائی لیں, آپ سوال بھی نہیں کر رہے, جب ہم پوچھ رہے ہیں بیچ میں آپ نے رولا ڈالا, اس کا میرے سوال کا جواب نہیں دے رہے, میرے کا نہیں دے رہے. اب ان فیوچر بھی کبھی اگر میں بات کروں آپ کے ساتھ, آپ وہی سوال میرے سامنے رکھ دیں اور مجھے پتہ ہی نہ ہو کہ سوال آپ نے کیا کیا. کوئی بات نہیں, میں آپ کو ٹائم دے دوں گا ولید بھائی, آپ مجھے اچھے سوال انسان ہیں. بتا دیں, سوال بتا دیں مجھے پلیز. میری بات سن لیں, میری بات سن لیں, میں جا رہا ہوں. اور جو آج کی ہماری جو بیعت تھی یہ روبرو والی, آئی ہوپ کہ سننے والوں کو بھی اور آپ کو بھی ایٹ لیسٹ ایک سینٹر پوائنٹ ضرور ملا ہوگا کہ وہ نقطہ اعتراض نہیں ہے. چلیں جواد بھائی, میں نا جاتے جاتے, جیسے آپ جاتے جاتے ایک بات کر رہے ہیں نا, میں جاتے جواد صاحب جاتے یہ آپ اپنی طرف سے جو ہے نا اس کے فیصلے نہ کریں بیٹھ کے, وہ سب نے بحث سن لی ہے. آپ نے حدیث شریف جو وضاحت کرتی تھی وفات کے بعد والی, اس کو بھی نہیں مانتے آپ, اور اپنی طرف سے جو آپ کا دعویٰ ہے کہ سامنے ناپے گا, اس کا بھی ثبوت آپ کے پاس نہیں ہے. آپ کہتے ہیں میں جو مطلب نکال رہا ہوں وہ مان لیں. نہیں, اب میں نے آپ کی ٹھیک ہے نا, آپ کہہ رہے ہیں جو مطلب میں نکال رہا ہوں وہ مان لیں, اور اس سے نتیجہ آپ یہ نکال رہے ہیں, آپ نے زبان سے اقرار بھی کیا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے غلطی ہوئی ہے نعوذ باللہ, اور وہ فوت ہو گئے اسی غلطی پہ. آپ اب الفاظ جو مرضی کر لیں. ہم ولید بھائی اس پہ آگے رکھیں گے بات. نہیں, آپ نے یہ اقرار نہیں کیا کہ یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی غلطی تھی. نہیں وہ تو جواد بھائی, میں صرف اگر آپ جواد بھائی جانا چاہتے ہیں نا, میں جانے سے پہلے آپ کو نا ایک صرف نیکسٹ ٹائم کے لیے صرف ایک تھاٹ دینا چاہتا ہوں, کیونکہ آپ بھی میرے بھائی ہیں اور میں بھی سمجھتا ہوں کہ آپ کو تھاٹ ایک دینی چاہیے. ٹھیک ہے جواد بھائی, دیکھیں تھاٹ جو ہے نا وہ یہ ہے, یہ بات کرنے کا مقصد یہ نہیں تھا کہ آپ کو ہرانا ہے مجھے. ٹھیک ہے, میرا مقصد یہ تھا کہ دیکھیں جن کو آپ مانتے ہیں نا, ان کا یہ دعویٰ ہے کہ وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام ہیں. ٹھیک ہو گیا. دیکھیں جواد بھائی, جب آپ اس دعوے پہ آتے ہیں نا, تو دیکھیں اس تحریر کا مقصد یہ نہیں ہے آپ کو بتانا کہ یار آپ غلط رستے پہ ہیں. آپ کو یہ بتانا ہے کہ آپ جن کو مانتے ہیں انہوں نے جو الزام حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ یہ لگایا ہے نا, یہ ثابت نہیں ہوتا. اور دوسری بات, اگر میں سن لیں ایک منٹ میں صرف آپ کو جواد بھائی قسم اللہ کی, میں صرف آپ کو ایک تھاٹ دے رہا ہوں, آپ نیکسٹ ٹائم مجھے اس پہ کر لیں گے. الفاظ استعمال کر رہے ہیں نا ولید بھائی, دیکھیں یہ اتنی رسپیکٹ تو رکھیں نا. میں تو سمجھتا ہوں سوری میری بات کی انہوں نے جو سچائی اور شان ہے اس کو بیان کیا ہے, آپ اس کو الزام کہہ رہے ہیں. میری یار سن لیں, میں اس طرح کہہ دیتا ہوں کہ جو بات انہوں نے لکھی ہوئی ہے وہ ہماری نظر میں ثابت نہیں ہوتی. آپ کے لیے بھی یہ تھاٹ ہے, سن لیں, آپ کے لیے بھی یہ تھاٹ ہے کہ کبھی بندہ گھر بیٹھے ہوں تو آپ خود بھی اس کو پڑھیں, کیونکہ مرزا صاحب نے, سن لیں, کیونکہ مرزا صاحب نے جب یہ لکھا ہے نا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نعوذ باللہ اسی غلطی میں ہی فوت ہوئے ہیں, اور یہ ثابت بھی ہوتا ہے, آپ کو پتہ ہے یہ ثابت ہوتا ہے. آپ سوچیں گے خود بھی تو یہ ثابت ہو جائے گا. یہاں بیٹھ کے سب کے سامنے نہ آپ مانے کوئی مسئلہ نہیں ہے, لیکن انسان سوچتا ہے رات کو تو اس کو پتہ لگ جاتا ہے کہ وہ کیا ثابت ہو رہا ہے اس بات سے. تو یہ بات سن لیں یہ بات مرزا صاحب کی اپنی بات سے کانٹراڈکٹ کرتی ہے, اور یہ بات مناسب بھی نہیں ہے کرنا کہ نبی جو ہیں وہ حضور اللہ پاک کی جو وحی ہے فیوچر کی پریڈکشن ہو, ان کو اس کے معنی نہ پتا ہو اور وہ پریڈکشن کریں. یہ بات بہت خطرناک ہے کرنا. آپ چلیں, میں نیکسٹ ٹائم جب بھی آپ سے بات کریں گے تو میں اس پہ بھی آپ سے ضرور بات کروں گا. آپ نے بات کی ہے, میں مختصر سا چھوٹا سا کمنٹ دے دیتا ہوں کہ آپ نے جتنی بھی بات کی ہے, میں تو یہی تو ثابت کرنے لگا تھا کہ حضرت مسیح موعود ایک سچے, انہوں نے سچی باتیں لکھی ہیں اور بڑے خوبصورتی سے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کو بڑھایا. اور کوئی بھی 8 لوگ آئے, ایک بندہ, دوسرا بندہ, تیسرا بندہ, کوئی بندہ بھی یہ ثابت نہیں کر سکا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو زندگی میں اس کی تعویل اور تشریح بتا دی گئی تھی یا ان کی بیویوں کو بتا دیا گیا تھا, جب تک یہ پیشن گوئی پوری نہیں ہوئی. دیکھیں جو سچ ہے اس کو ایڈمٹ کیجئے گا. آپ بھی جب سوئیں آپ سوچا کریں کہ جو سچ بات ہے اس کو ایڈمٹ کرنا چاہیے. جواد بھائی چلیں میں آپ سے پھر بات کروں گا, لیکن جواد بھائی دیکھیں بات یہ ہے کہ آپ بھی اس پہ سوچئے گا ضرور کہ دیکھیں مرزا صاحب نے خود لکھا ہوا ہے, میرے پاس پڑا ہے اسکین, میں وہ بھی لگا سکتا ہوں, لیکن میرے پاس نمبر ہوتا تو میں آپ کو بھیج دیتا. ایک لفظ میری یار سنیں, جب مرزا صاحب سن لیں, اگر آپ آن کرتے ہیں نا تو پھر مرزا صاحب کے ان لفظوں کو آن کر کے نا اس تضاد کو آپ نے نیکسٹ ٹائم پلیز دور کر دیجیے گا کہ جب مرزا صاحب یہ لکھتے ہیں نا دوسری جگہ پہ, سن لیں, جب دوسری جگہ پہ مرزا صاحب یہ لکھتے ہیں نا کہ نبی جو ہے وہ اجتہاد کے اندر غلطی کرتا ہے لیکن اس کو اس غلطی پر قائم نہیں رکھا جاتا, اللہ کی طرف سے اس کی وہ غلطی کو ختم کر دیا جاتا ہے. ٹھیک ہوگی, یہاں پر وہ نہیں ہو رہا, یہ دیکھیں یہاں پہ وہ نہیں ہو رہا. میری بات سن لیں, میں نے آپ کو کل ہم 4.5 گھنٹے ہم نے بات کی تھی
کہ بہت ساری باتیں ہوتی ہیں جو اللہ تعالیٰ حکمتاً انبیاء کو نہیں بتاتا، یہاں جو انبیاء ہیں اس کو اور طریقے سے سمجھتے ہیں. جب وہ ایک ایسی غلطی ہو جس سے کوئی نقصان ہونا ہو یا جس سے کوئی یہ احتمال ہو کہ یہ ٹھیک ہونا ضروری ہے تو خدا تعالیٰ درست کرتا ہے. لیکن یہ چیز اپنی جگہ سٹینڈ کرتی ہے کہ جو انبیاء ہوتے ہیں ان سے سہو خطا کا امکان ہوتا ہے. اور یہی میں نے سوال نیچے عامر نذیر صاحب کے آگے رکھا تھا جس کا انہوں نے جواب نہیں دیا. چلیں جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ٹھیک ہے، وہ بہت سوال تو بہت دہراتے جائیں. آپ کا بھائی میسج آ گیا، جو آپ کا میسج سمجھ آیا ہے. اگر ہم اس میں غلطی کر رہے ہوں تو بتا جائیں. آپ کا میسج اور تھاٹ جو آپ دے کر جا رہے ہیں وہ یہ ہے کہ مرزا صاحب نے لوگوں کو یہ سچ بتانے کی کوشش کی ہے اور نبی پاک کی یہ شان بیان کرنے کی کوشش کی ہے کہ دیکھو نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر وحی نازل ہوتی تھی، نبی پاک اس وحی کو سمجھ نہیں پاتے تھے، لوگوں کے آگے بیان کر دیتے تھے، نہ نبی کو پتہ ہوتا تھا نہ نبی کے. آپ غلط حاشیہ لگا رہے ہیں. بھائی سن تو لینا، اس کے بعد اگر غلط ہوگا تو جو دیکھیں عامر بھائی غلط بات ہوتی ہے نا، لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے ایک غلط بات کرنا غلط بات ہے. میں کہتا ہوں اگر اس میں غلطی ہوئی نا، آپ میرے تھاٹ کو ڈیفائن نہ کریں جو میں چھوڑ کے جا رہا جو ہوں. میں سمجھاؤں آپ کی بات سے میں غلط سمجھاؤں تو بتا دیں. تو آپ سمجھے نا، ہر انسان نے سمجھے، آپ سمجھے، آپ اس کو بیان نہ کریں، اپنی بات کریں. محترم ہے، آپ جو تھاٹ دے کر جانا چاہتے ہیں وہ پتہ تو لگ جائے نا لوگوں کو کہ یہ تھاٹ دے کر جانا چاہتے ہیں. اگر غلط سمجھے ہیں تو کسی اور سے پوچھ لیں. یہاں پر اگر میں غلط بیان کر رہا ہوں تو جو آپ دے کر جا عامر رہے بھائی ہیں، آپ سے سوال پوچھے، سوال کا جواب آپ دیتے نہیں ہیں. بھائی اس سوال کا آپ آگے سے آگے بات لے جاتے ہیں. چھوڑیں پرہیز کو، وہ تو یہ بحث دلائل ہے لمبی ہو نا جائے آپ گی. کے، وہ تو دلائل ہیں یہ آپ لمبی کے کہ بات ہو جائے نبیوں کو گی. دیکھ لو، فلاں نبی کو وہی سمجھ نہیں آئی، حضرت دیکھیں آپ آدم علیہ نفرتیں السلام کی پھیلائیں، اب باری ہے، نبی پاک کے بعد. جس کانٹیکس میں آپ بات کر رہے ہیں میں تو سمجھتا ہوں یہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی ہے جو آپ کر رہے ہیں. تو آپ کیا ثابت کرنا کتنے چاہ رہے بلنٹلی ہیں؟ یہ کہہ آپ دیتے بتا ہیں، دیں پھر، اگر آپ کچھ اور ثابت کرنا کتنا چاہتے ہیں میں بلنٹلی کیوں یہ کر لوں چیز گا. کہہ دیتے ہیں کہ کوئی بندہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کر رہا ہے. نہ کیا کریں عامر بھائی. جواد بھائی آپ ایسے ہی، جواد بھائی آپ ایسے کریں. کرنا چاہتے ہیں آپ بتا دیں، میں اپنی بات سے رجوع بھی کر لوں گا، معافی بھی مانگ لوں گا. ہاں جواد بھائی ایسے کریں، جواد بھائی آپ ایسے کریں، آپ ایسے کریں، جواد بھائی آپ ایسے کریں، کیونکہ آپ نے کہا تھا کہ وہ فائنل جو آپ کی تھاٹ ہے نا وہ عامر بھائی دہرانے سے بہتر ہے آپ کی جو فائنل تھاٹ ہے نا آپ دہرائیں. نہیں، میں نے دے دی ہے، میں بار بار فائدہ کوئی نہیں ہے دہرانے کا. میں صرف عامر بھائی سے یہ گزارش کر رہا ہوں کہ دیکھیں جب آپ کسی بھی عامر بھائی کسی کے دل میں اتر کے تو دیکھ نہیں سکتے، نہ ان کے پاس یہ کیپیبلٹی ہے کہ کسی کی نیت اور اندر دل کے اندر جا کے جب یہ الفاظوں کے ساتھ پکڑ کے اس کو شاطمیت یا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کے برعکس پیش کرتے ہیں تو لفظوں کو تروڑ مروڑ کے، میرے خیال میں یہ درست چیز نہیں ہے. یہ اس چیز سے اس میں ذہن رکھنا چاہیے. یہ دیکھیں عامر نذیر بھائی، میں آپ کو بتا دیتا ہوں، میری بات سنیں، میں آپ کو بتا دیتا ہوں، میں اس دنیا کے اندر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سب سے زیادہ محبت کرتا ہوں، اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام دنیا میں جتنے انسان ہیں سب سے افضل سمجھتا ہوں. اب اس کو آپ چیلنج نہ کیجیے گا، سمجھتے وہ تو نظر آ رہا ہے جو بات ہم پوچھ رہے اس ہیں کو نا. چیلنج نہ، اب میرے دل میں نہ آنے کی کوشش کیجیے گا، میرے دل کے اندر آ کے نہ دیکھنے کی آپ کوشش صفائیاں کیجیے کیوں گا. دے رہے ہیں؟ آپ کی صفائی دینے کی ضرورت کیا ہے؟ میں اپنے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کو اونچا کر کے جا رہا ہوں کہ آپ بعد میں کمنٹس کر کے اس شان کو نیچے کرنے کی کوشش نہ کیجیے گا. جو میں کمنٹ کر رہا ہوں اگر یہ غلط ہے تو اس کی کریکشن کر دینا. اب خدا کا خوف کریں، یہ کون سی شان ہے کہ نبی سے غلطی ہوئی اور وہ غلطی پہ فوت ہو گئی؟ یہ کون سی شان ہے بھائی؟ اگر میں چلے گئے مرزا صاحب کے بارے میں کوئی ایسی بات کرے اور کہے یہ مرزا صاحب کی شان ہے کہ ان سے پیش گوئی غلط نکلی ہے ان کی، یہ مرزا صاحب کی شان ہے، بڑی بات ہے بھائی. قبول کر لیں گے آپ؟ کیوں نہیں قبول کرتے؟ ہم روز کہتے ہیں کہ مرزا صاحب کی یہ شان بیان کرتے ہیں ہم کہ مرزا صاحب نے یہ بھی پیش گوئی کی غلط نکلی، یہ بھی پیش گوئی کی غلط نکلی، تو اس کو بھی شان سمجھ کے قبول کیا کرے، اس پہ کیوں غصہ کرتے ہیں؟ السلام علیکم ولی صاحب. یہ جو جواد صاحب ان کا کیا تعارف ہے؟ کوئی بے سر و پا، نہ کوئی بنیاد. اور میں تو حیران ہوں کہ اتنا اس بندے نے ٹائم ضائع کیا ہے اور کوئی ایک بھی عقل کی بات نہیں کی. ولی صاحب کون ہے؟ شاہ صاحب بات اس طرح ہے کہ وہ کیا نام ہے اپنا احمدیہ جماعت سے تعلق رکھتے ہیں اور اکثر اوقات ان سے بات ہوتی رہتی ہے، مطلب بڑی اچھے طریقے سے بات کرتے ہیں، لیکن وہ تو ایک الگ بات ہے نا کہ مطلب اگر وہ
ایک چیز کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں یا مرزا صاحب کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں، وہ تو انہوں نے کرنا ہے نا اپنا شاہ صاحب. وہ تو دیکھیں ان کا مطلب آپ یہ سمجھیں نا کہ ہم لوگ تو دیکھیں وہ تو جیسے عامر بھائی نے بات کی ہے کہ ہم تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو خاتم النبیین اور رحمت للعالمین مانتے ہیں، تو ہم تو اس دنیا کی ہر چیز لگا دیں گے اس چیز کو پروو کرنے میں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے زندگی میں کبھی کوئی غلطی نہیں ہوئی، نعوذ باللہ، اگر یہ کوئی مانتا ہے تو. اور وہ کیونکہ مرزا صاحب کے ماننے والے ہیں تو انہوں نے تو یہی ثابت کرنا ہے نا اپنا شاہ صاحب. ان کا سوال کیا تھا؟ وہ آپ نے بھی اتنی مرتبہ پوچھا، صاحب نے پوچھا تو انہوں نے سوال تو بتایا نہیں اپنا. وہ عامر بھائی سے کوئی سوال کیا تھا، پتہ نہیں، مجھے تو خود نہیں انہوں نے بتایا، میں نے پوچھا ان کو 2 بار. آپ ایز اے نہیں، ہوسٹ وہ شاہ صاحب بعد میں ایک اور طرف وہ بات لے کے گئے تھے، اس پہ کچھ سوال. اصل مین بات یہ چل رہی تھی کہ مرزا غلام احمد قادیانی نے لکھا ہوا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ غلطی ہوئی کہ انہوں نے جو امہات المومنین کو یہ فرمایا تھا کہ مجھ سے سب سے پہلے وہ ملے گی جس کے ہاتھ لمبے ہوں گے. تو بحث اس پہ تھی کہ مرزا غلام احمد قادیانی نے یہ لکھا ہوا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو نعوذ باللہ اس کی حقیقت کا علم نہیں تھا کہ لمبے ہاتھ سے کیا مراد ہے، اور ان سے یہ بتانے میں غلطی ہوئی اور وہ اس غلطی پہ فوت ہو گئے. یہ اصل بحث چل رہی تھی. ہاں جی شاہ جی، اصل میں نا یہی بیسیکلی نا بحث چل رہی ہے کہ جس کو نا مطلب میں کل سے ہوں کہ یہ ایک تھاٹ دے سکوں، مطلب جو جن کو میں سمجھتا ہوں کہ وہ چاہے دوسری کمیونٹی سے بھی ہوں، لیکن ہمارا تو مقصد یہی ہے نا کہ ہم ایک اچھا پیغام دے سکیں. تو کل سے میں یہی بیسیکلی زور لگا رہا ہوں کہ ایک تھاٹ دیتے ہوئے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ایسا کچھ واقعہ نہیں ہوا. ایک سیکنڈ دیجیے. السلام علیکم. ٹوٹلی دیکھیں تھاٹ اپنی جگہ، لیکن ولید صاحب ایز اے مسلمان آپ کو 2 ٹوک انداز میں ان کا موقف قرآن سے ٹکراتا ہے، اسلام سے ٹکراتا ہے، احادیث مقدسہ سے ٹکراتا ہے، اور اسلام کے اینٹی تھاٹ ہے. یہ تو آپ کو 2 ٹوک کہنا چاہیے، اس میں ایف اینڈ بٹ لگانے کی. کوئی ہرٹ ہوتا ہے تو ہوتا رہے، کوئی محسوس کرتا ہے تو کرتا رہے. سمجھ آ رہی ہے؟ اس میں 2 ٹوک بات آپ اپنی ان کو بچاتے کہ یہ ہرٹ نہ ہو، اپنی آخرت کی بھی فکر کریں آپ بھی. نہیں شاہ صاحب، وہ تو آج دیکھیں، آج 2 ٹوک ہی دیا ہے، آج تو حدیثیں اس کو دکھائی 2 ٹوک ان کو کہے کہ یہ آپ کا غیر اسلامی ہے، وہ ناراض ہوتے تو ہوتے رہے. پہلے لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ ووالدہ والناس اجمعین. اس میں کوئی بھی لہت و لال سے کام نہ لیں، اور بلکہ اس کی فکر کو اسی وقت کنڈیم کریں، مذمت کریں کہ یہ اسلامی نہیں، غیر اسلامی ہے، غیر قرآنی ہے، اور تم گمراہ ہو اس موقع پر. شاہ صاحب میری بات سن لیجیے. آواز آ رہی ہے میری؟ جی آ رہی ہے. شاہ صاحب اصل میں مسئلہ یہ بھی نہیں ہے، آپ سن لیجئے 2 باتیں ہیں. اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو احمدی تھا پہلے اس بات کا انکاری تھا کہ مرزا جی نے ایسا کچھ کہا ہی نہیں ہے. آپ سمجھ رہے ہیں؟ کل جو ہے پورا 4-5 گھنٹہ انہوں نے اس بات پہ ضائع کیا کہ یہ تو یہ مرزا جی کی بات ہی نہیں ہے. اب ولید صاحب نے آج یہ ثابت کر دیا کہ یہ بات مرزا جی کی ہے. یہ دیکھو، جب یہ دیکھ لیا تب جو ہے میل میں شروع ہوا. اصل مسئلہ یہ ہے. صحیح یہ ہے وہ بات. مطلب ان کے ثابت کیا کہ یہ عبارت ہے. شاہ صاحب اصل میں جو کل بیسیکلی عبارت میں نے دی تھی نا، اس عبارت سے بیسیکلی وہ یہ کہہ رہے تھے کہ یہ عبارت جو ہے نا، یہ اس سے یہ ثابت نہیں ہوتا کہ یہ مرزا صاحب کے اپنے ذاتی بات ہے نا. تو پھر میں نے آج یہ اصل میں جو فہم تھا وہ مرزا صاحب نے اپنا ذاتی دیا ہوا ہے. تو آج یہ بات میں نے رکھی ہے ان کے سامنے، تو پھر ہم نے اس کے سامنے، وہ ضیاء بھائی نے اور پیر صاحب نے دونوں نے حدیثیں ان کے سامنے رکھی ہیں، جہاں سے ہمارا جو مطلب جو مقصد تھا، جو ہمارا عقیدہ ہے، ہم نے وہ ثابت کیا ہے الحمدللہ. تو وہ بیسیکلی یہی بات ہے. اصل میں شاہ صاحب پہلے تو یہ مان نہیں رہے تھے، جب انہوں نے دیکھ لیا کہ یہ مرزا جی کی بات ہے یہاں سے دوڑ پڑے. اب دوسری طرف پکڑ لیا، وہ یہ کہ مرزا جی نے جو کہا ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے ہاتھ ناپے گئے، پھر وہ حدیثیں ہم نے دکھا دی کہ مرزا جی کی یہ بات بھی غلط ہے، بلکہ ام المومنین بتا رہی ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے وفات کے بعد جب بھی ہم ملتے کسی گھر میں خواتین ازواج مطہرات، تب ہم اپنے ہاتھ ناپا کرتی تھیں. یہ ہم نے ثابت کیا. جب دیکھا یہ ثابت ہوا، اب دوڑ پڑے. یہ حضرت آدم جو سوال ان کا تھا، وہ سوال یہ تھا کہ حضرت آدم سے غلطی ہوئی یا نہیں ہوئی. اس کا جواب دے دیا گیا کہ حضرت آدم سے غلطی ہوئی، لیکن اس غلطی پر نہیں چھوڑا اللہ نے اور مطلع کیا. جبکہ مرزا جی یہ لکھتے ہیں
جی فیاض کانی صاحب سوری، وہ اگر میں نے غلط کہا ہوا ہے تو میں پھر اس کو کریکٹ کر دیتا ہوں. مجھے نہیں لگتا میں نے ایسے کہا تھا. میں نے ان سے کہا تھا کہ اگر آپ کے نزدیک غلطی ہوئی ہے، حضرت آدم علیہ السلام سے نہیں ہوئی. یہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں کلیئر کر دیا کہ غلطی نہیں ہوئی تھی، بلکہ وہ میرے حکم کو بھول گئے تھے. تو میں نے اگر ایسا کہا ہے کہ ان سے غلطی ہوئی ہے تو میں اپنے الفاظ واپس لیتا ہوں. میں نے یہ کہا تھا اپنی دانست میں جو مجھے یاد ہے کہ اگر آپ کے نزدیک انہوں نے غلطی کی ہے تب بھی اللہ نے متنبع کر دیا ان کو. ایسا ہی کہا تھا آپ نے، ایسا ہی کہا تھا. اگر مان لیا جائے قرآن پاک کے جب الفاظ فناسیہ لم نجد لہو عزما، یہ الفاظ قرآن تو اپنا الفاظ کا جامع اپنا پہنانے کی بجائے جو الفاظ قرآن مجید نے استعمال کیے ہیں تو ہمیں وہی الفاظ کو بیان کرنا چاہیے. جی شاہ صاحب، میں نے ایسے ہی جو مجھے یاد ہے، جیسے پیر اسکانی صاحب کہہ رہے ہیں، ہو سکتا ہے میں بول رہا ہوں، لیکن مجھے جو یاد ہے میں نے ایسے ہی کہا تھا کہ وہ ان سے غلطی نہیں ہوئی تھی. وہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں کلیئر کر دیا کہ غلطی ان سے نہیں ہوئی تھی. وہ تو بھول گئے تھے، اللہ کا حکم بھولے تھے، غلطی نہیں ہوئی تھی. تو میں نے جو ان کو بات کی تھی یہ جواز صاحب کو، وہ میں نے یہ کہا تھا کہ اگر آپ اس کو غلطی سمجھتے ہیں تو بھی اللہ نے اس کو ٹھیک کر دیا تھا. نہیں درست ہے، لیکن اس میں دیکھیے جرت ان حضرات کے دیکھیے کہ دوسروں کو یہ طعن و تشنیع کرتے ہیں کہ اپنے عقیدوں کو بچانے کے لیے. تو آج کی جو گفتگو ولی صاحب نے جو ایفرٹ کی، پیر اسکانی صاحب نے، آپ نے، عامر نذیر صاحب نے، یہ اپنے اس باطل عقیدے کو بچانے کے لیے اور اپنے بانی کو ناکام تحفظ دینے کے لیے اللہ تعالیٰ کے سچے انبیاء کرام جن کا تذکرہ قرآن مجید میں ہے، وہ فکر قرآنی سے بھی وہ اینٹی بات کرتے ہیں. یا تو میں یہی سمجھا ہوں، نہ تو جواز صاحب کے پاس کوئی دلیل تھی، اور وہ گھبراہٹ اتنی تھی کہ جب ان سے بار بار پوچھا گیا کہ جاتے ہوئے اپنا سوال تو دہراتے جائیں. اور جس بندے کے پاس دلیل ہو اس کا یہ رویہ نہیں ہوتا. جس کے پاس بینات ہوں وہ کہتا ہے کہ میں بالکل شرع صدر ہے، میں کنفیوز نہیں ہوں. تو وہ جو جواز صاحب تھے بالکل کنفیوز تھے. اور تو مجھے حیرت ہے کہ یہ کہتے ہیں کہ یہ ہمارے پاس دلائل کے انبار ہوتے ہیں. اب جب بھی ان سے گفتگو ہوتی نہ تو یہ آیت قرآنی پیش کرتے ہیں، اور جو بھی احادیث مقدسہ ہیں جیسے پیر اسکانی صاحب نے بتایا کہ اپنی جو ہے وہ غلط تعبیر کر کے، اور ان کو سوچنا چاہیے. اور ولی صاحب نے درست کہا کہ آج پیغام پہنچایا، ہو سکتا ہے ترائی میں یہ صاحب سوچیں. جزاک اللہ، جاری رکھیے جو آپ کو. شاہ صاحب اصل میں تو بات یہ ہوتی ہے نا کہ میں نے جو اینڈ پہ بھی جواد بھائی کو کہا تھا وہ یہی کہا تھا کہ انسان اکثر اوقات گھر میں بیٹھا ہوتا ہے، وہ اس تنہائی میں سوچتا ہے کہ ہم کیا بات کر کے آئے ہیں نا، کہ جس کو کہ مرزا صاحب کو ہم مانتے ہیں اور انہوں نے جو بات لکھی ہوئی ہے وہ کہیں سے ثابت نہیں ہے. اور یہ کہہ دینا نعوذ باللہ کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ غلطی ہوئی یا وہ اس کے اصل معنی نہ سمجھ سکے، اور وہ اب کہنا بھی نہیں چاہیے کہ وہ اسی میں ہی فوت ہوئے ہیں. یہ شاہ صاحب ایک بہت بڑی بات ہے. مطلب اس کو کرتے ہوئے بھی مطلب بازو کے کھڑے ہو جاتے ہیں بات. یہ دیکھو تو یہ تو اسلام کو اور تعلیمات اسلام کو انتہائی مشکوک بنانے والی بات ہے. پھر بچتا کیا باقی؟ اگر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دنیا سے جانے سے پہلے تفہیم کامل کر کے، اور ادھر قرآن مجید فرمایا الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، اور پھر فرمائے قرآن پاک ونزلنا علیک الکتاب تبیانا لکل شیء. تو انسان جو سمجھنے والے ہیں ان کی تفہیم ہو تو وہ تو کہا جا سکتا ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان کر دی، آگے سمجھنے والوں کی 2 رائے 4 رائے 5 رائے ہوئی. لیکن یہ بہت بڑی جرت ہے اور بہت بڑا ظلم ہے. یہ ظلم عظیم ہے کہ کوئی شخص دعویٰ بھی بظاہر اسلام کا کرے اور کہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام درست تفہیم نہیں دے کر گئے اور چلے گئے. اور جو شخص کہہ رہا ہے یہ بہت انتہائی ظالم شخص ہے، اور وہ جو شخص ہے وہ انتہائی جرت ہے، اور اس کو قرآن کی اور اسلام کی کچھ سمجھ نہیں ہے. ایسا شخص قابل مذمت بھی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ چونکہ اسلام کے ساتھ وہ ظلم کر رہا ہے تو اس کا کنڈیم کرنا اور اس کی فکر کو بار بار اس کے ماننے والوں کو اس کو سمجھانا یہ ہمارے اوپر فرض ہے کہ یہ اچھے انداز میں ان تک پہنچائے. اور آپ یہ کام کر رہے ہیں، ہو سکتا ہے اسی پوائنٹ سے اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت عطا فرمائے کہ یہ گمراہ کن بیان ہے، اس سے بچنا چاہیے، توبہ کرنا چاہیے اور اس سے برات کا اعلان کرنا چاہیے. جزاک اللہ خیر. اللہ تعالیٰ آپ کو برکتیں سب کو عطا فرمائے.
جی شکریہ شاہ صاحب. اچھا السلام علیکم. وعلیکم السلام رحیم یہ بھائی. جو سوال کر کے گئے تھے نا حضرت آدم علیہ السلام کے متعلق، اول جی تو اس پورے سوال کا اس کانٹیکس کے ساتھ جو ہماری بات چل رہی تھی اس کے ساتھ کچھ میل رکھتا نہیں ہے. یہاں پر بات ہو رہی ہے مرزا صاحب نے جو جتنے واقعات پیش کیے ہیں وہ ہیں اجتہادی غلطی کے، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یا انبیاء کرام کو کوئی وحی کوئی خبر دی گئی ہو اور ان کو وہ سمجھنے میں اجتہادی غلطی لگ گئی ہو، ٹھیک ہے نا. اس کانٹیکٹ میں مرزا قادیانی نکل تو یہ آپ کو بھی معلوم ہے ولید بھائی کل جواد صاحب تو کہہ رہے تھے کہ یہ سہو ہے. جب اگلا صفحہ پڑھوایا تھا ان کو تب پتہ چلا کہ یہ مرزا صاحب نے خود اس کو اجتہادی غلطی کہا ہوا ہے. ہاں جی ایسے ٹھیک ہے نا. پھر حضرت آدم علیہ السلام کے متعلق جو سوال کر رہے ہیں کہ ان کی غلطی کیا تھی، کیا ان کی یہ غلطی تھی کہ انہوں نے جو ان کو خبر دی گئی تھی، جو ان کو الہام ہوا تھا یا جو حکم ہوا تھا وہ حکم ان کو سمجھ میں نہیں آیا؟ کیا یہ غلطی تھی؟ کیا اجتہادی غلطی ہوئی تھی حضرت آدم علیہ السلام سے؟ وہاں پر تو بات ہی کچھ اور ہے، اور اس کا ذکر بھی اللہ تعالیٰ کرتا ہے وَلَقَدْ عَهِدْنَا إِلَىٰ آدَمَ مِن قَبْلُ فَنَسِيَ، کہ حضرت آدم علیہ السلام سے جس بات کا وعدہ ہوا تھا وہ اس وعدے کو بھول گئے. یہ اللہ تعالیٰ بتاتا ہے. اس کا تو اجتہادی غلطی سے کوئی تعلق ہی نہیں. اچھا السلام علیکم. رحیل بھائی سنیں بات چھوڑیں اس بات کو. عامر بھائی بھی بیٹھے ہیں، زیار صاحب بھی بیٹھے ہیں، ولید بھائی بھی کیا بیٹھے کریں، ہیں. اور سنیں تو صحیح نا، چلیں آپ بات کریں. اور سنیں تو صحیح نا یار، سنیں نا. بھائی ریل سوال بھائی یہ ہے کو کہ بات مرزا کرنے صاحب دیں، کو وہ یہ پہلے بھی باتیں بات لکھنے کرنے کی چاہتے ضرورت تھے، کیوں؟ ان کو بات کمپلیٹ کرنے دیں. مرزا صاحب کو یہ اتنی باتیں لکھنے کی ضرورت کیوں پڑی؟ میرا سوال یہ ہے کہ یہ باتیں مرزا قادیانی کو لکھنے کی ضرورت کیوں پڑی؟ نہیں بھائی وہ آپ کی ویسے کون سے چلے ایسے گئے ہیں پیچھے رحیم بھائی. مرکات تھے؟ ریل اور رحیل بھائی کو میں لے آؤں گا، طریقہ نہیں ہے یار، ایک بھائی بات کر رہا ہوتا ہے آپ بیچ میں آ کے ٹوک اور لے دیتے ہیں آئیں کہ گے یار ان کو، تو چپ اور کر لے تو آئیں گے ان چپ کو، کر میں میں لے نے آؤں گا کرنی یار صاحب بھائی. نہ کیا کریں ایسے. بلائیں ان کو، ریل بھائی کو واپس بلائیں. دیکھیں یہ بہت بڑے، آپ بھی نا ولید بھائی، جی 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 کیونکہ آپ نوجوان ہیں اور آپ سب سے پیار کرتے ہیں، آپ عمر میں سب سے چھوٹے ہیں، تو آپ کو پتہ نہیں ہے کہ یہاں پر بہت سارے مسلمان ہیں، کوئی جذباتی ہے، کوئی کسی کا جو عقل فہم ہے وہ دوسروں سے الگ ہے، کوئی گالی باز ہے. ایسے بھی ہیں کہ وہ مسلمان ہیں ہمارے بھائی ہیں لیکن وہ گالی باز بھی ہیں. تو آپ جی سب کو ایک دم سے اکٹھا کر کے نا ان کا جو ایک ہی دیگ میں پھینک دیتے ہیں نا، کوئی بن کی بوٹی، لیگ پیس پھینک دیا، گردن کا بھی بیچ میں پٹ ہوئی، اس طرح نہ کرو. یہ دو بھی بڑے ہوں نے مولوی، ایک نیام میں دو تلواریں نہیں رہتی ہیں، تھے دو مولوی نہیں قابو آندے بھائی جی. پیچھے ہٹ گیا تھا. آپ ایسا نہ کریں کہ سارے مسلمانوں کو ایک ہی براڈ پہ اکٹھا کر لیں. ان کو کہیں آپ اپنی اپنی براڈیں سارے لگائیں، اور جہاں پر آپ باری باری دیں تھوڑا سا روک کے بھئی یہ ہمارے بھائی ہیں، پہلے یہ بات کر لیں گے. سب نے یہ محسوس کیا ہے، جو شاہ صاحب جس تکلیف کا اور کرب کا اظہار کر رہے ہیں، سب کو یہ تکلیف ہوئی ہے کہ دیکھیں مرزائیت کس گندگی کا نام ہے. وہ یہ ثابت کرنے چاہتے ہیں کہ انبیاء کے اوپر اللہ تعالیٰ کا کلام نازل ہوتا ہے اور ان کو سمجھ نہیں آتی. کیوں یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں جو نئی بھائی کہہ رہے ہیں؟ وہ اس لیے ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ کیونکہ خود مرزا غلام احمد قادیانی اپنے اوپر نازل ہونے والے اس شیطانی الہامات کی تعبیر نہیں جانتے تھے. وہ کبھی میر عباس علی لدھیانوی کو خط لکھ کے کہتے تھے، کبھی کسی اور کو خط لکھ کے کہتے تھے کہ یہ الہام ہوا ہے، اور اس الہام کا مجھے یہ پتہ بھی نہیں ہے کہ یہ کس زبان کا کلام ہے. کیا ہے یہ بھی نہیں پتا، اس کا معنی کیا ہے یہ بھی نہیں پتا، یہ زبان کس کا ہے. اب یہ شیطان کے علاوہ اور کون ہو سکتا ہے اس طرح کا دھوکہ دینے والا؟ اب یہ باتیں تبھی بچ سکتی ہیں جب آپ پچھلے نبیوں کو اس طرح کا ثابت کریں. معاذ اللہ کہ پیچھے کو کلام نازل ہوتا تو ان کو پتہ کوئی نہیں ہوتا تھا کہ ہمارے اوپر جو کلام نازل ہو رہا ہے یہ کس زبان کا ہے یا اس کا کیا معنی ہے، کیا مفہوم ہے، کچھ نہیں پتا ہوتا. بس وہ بیان کر دیا کرتے تھے. اس کے بعد کسی کو سمجھ آ جاتی، کسی کو نہیں سمجھ آتی تو وہ خود غلطی کر کے معاذ اللہ اس دنیا سے فوت ہو گئے. پچھلے نبی ان کو پتہ ہی نہیں تھا کہ ہم کیا بیان کر رہے ہیں. وہ صرف ڈاکیے کی طرح وہ لیٹر پکڑا کے چلے جاتے، پتہ ہی نہیں لیٹر کے اندر کیا لکھا ہوا ہے. لعنت ایسے اس نظریے پر اور اس سوچ پر. اس کو گندگی اور غلاظت اور نجاست نہ کہا جائے، کیا کہا جائے؟
इतनी तकलीफ होगी, जो भी मुसलमान सुनेगा तकलीफ होगी कि वो इस बहस में हिस्सा भी नहीं ले सकेगा, इसको डिबेटेबल भी नहीं करार देगा। ये कतईयात दीन, जिस तरह मैं कहता हूँ ये कतईयात दीन है, इनके ऊपर क्या बहस करनी है। अल्लाह ताला ने कहा कि बल्लिग मा उन्जिला इलैक, जो आपके ऊपर नाजिल हुआ है इसको पहुंचा दीजिए लोगों तक, ना सिर्फ पहुंचा दीजिए बल्कि इसको खोल खोल कर बयान कर दीजिए। ले तो बैयन लिन्नास, अब जिस नबी को खुद नहीं पता कि मेरे ऊपर क्या नाजिल हो रहा है, वो पहुंचाएगा क्या और खोल के क्या बयान करेगा, बस इतना बता दें मुझे। तो ये गाली है नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को और पिछले नबियों को, गाली है कि उनको ये साबित किया जाए कि उनके ऊपर कलाम नाजिल हुआ, ना उनको पता इसका मतलब क्या है, ना उनके पैरोकारों को पता। वो बयान करके चले गए, लेटर पकड़ा के चले गए और पीछे से लोग ठोकरें खाते रहे। ये मकाम नबूवत और मकाम रिसालत है इनके नजर। तो ज्यादा जितना गहराई में आप जा रहे थे ना, वो मैंने सुना कुछ देर बाद सुन बैठ के कि ये क्या इतनी गहरी गहरी जो चुबियां लगा रहे हैं, इसमें से निकालना क्या चाहते हैं? नीचे से आप यही निकालना चाहते हैं ना, आप ये साबित करना चाह रहे हैं, जितने भी मुसलमान हैं आप ये साबित करना चाह रहे हैं कि नबी अलैहिस्सलाम के सामने ये हाथ नहीं नापे गए। अगर नापे जाते तो आप उनको बता देते कि देखो ज़ाहिरी हाथ मुराद नहीं है, इससे मैंने जो कहा इसका ये मानी नहीं है। नबी अलैहिस्सलाम के सामने सहाबी ने आके कहा कि मैंने सराहने के नीचे 2 धागे रख लिए, एक सफेद धागा एक काला धागा, बोले मना के ले आना, उन्होंने मिन्नत तरला करके ले मैसेज आना। कर देता है आ जाएगा किथे जाना सू। अच्छा, वो सहाबी ने 2 धागे रखने के नीचे, एक सफेद धागा एक काला धागा। जब उसने आके सहाबी ने कहा या रसूलल्लाह आज सुबह मैंने सहरी उस वक्त तक खाई है जब तक वो सफेद और काला धागा अलग अलग मुझे नजर नहीं आने लगा। अल्लाह के नबी ने फरमाया चंगा कुरान न समझे, ये मतलब नहीं है कुरान की उस आयत का जो तुम समझे हो, ये मतलब नहीं है कि ये धागे जो सफेद तुमने रख लिए ये मानी नहीं है। इसी तरह से नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सामने अज़वाज हाथ नापती, नबी अलैहिस्सलाम बता देते कि ये मतलब नहीं है, ये ज़ाहिरी हाथ मुराद नहीं है। नबी पाक के सामने हाथ नापे ही नहीं गए, कोई अल्फाज ही ऐसे नहीं है कि नबी पाक के सामने हाथ नापे गए। नबी पाक के फौत होने के बाद तो अल्फाज मौजूद हैं, मुस्तदरक बिल हाकिम में है, उसमें फतहुल बारी में भी हाफिज इब्न हजर लेकर आए हैं, तो वो नबी पाक के फौत होने के बाद के अल्फाज तो मौजूद हैं, लेकिन नबी पाक के सामने के अल्फाज नहीं है। ये क्यों जिद करते हैं इतना, सामने के अल्फाज ना होने के बावजूद इतनी क्यों चीं लगा रहे हैं? इसलिए चीं लगा रहे हैं ताकि साबित किया जाए ये अपना कुफर कि नबियों को पता कोई नहीं होता, उनके ऊपर कलाम नाज़िल होता है, उनको पता कोई नहीं चलता क्या नाज़िल हुआ क्या नहीं, क्या इसका मतलब, बयान कर देते हैं फिर चले जाते हैं, ना नबी को पता होता है ना नबी के फॉलोअर को पता होता है। ये वो दहरियत है जो फैलाना चाहते हैं, ये वो नेचरियत है जो फैलाना चाहते हैं, ये वो कुफर और शातियत है जो वो फैलाना चाहते हैं। इस्लाम के और पैगम्बर इस्लाम की इज्जत के डर पे खत्ते पड़े हुए हैं। सीधा सवाल पूछा है, गहराई में जाने की जरूरत ही नहीं है, ऊपर खड़े होकर सवाल पूछे। भाई आप इस पहले तो ये देख लें कि ये मिर्जा साहब क्या कहना चाहते हैं, क्या कहना चाहते हैं, वो सही कह रहे हैं या गलत कह रहे हैं, ये तो सवाल ही नहीं है। हदीस सही है कि गलत है, लफ्ज सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस गलती पर फौत हो गए, उनको मतनबे नहीं किया गया, यही उनके अल्फाज लिखे हुए हैं, उर्दू के अल्फाज हैं, कोई पश्तो या फारसी तो है नहीं कि इसकी ट्रांसलेशन कर रही है। और रसूल ये बता कर गए हैं कि नबी वो होता है जो गलती पर नहीं रखा जाता, मरने से पहले उनकी इस्लाह कर दी जाती है, उनकी जिंदगी में उनकी इस्लाह कर दी जाती है अगर कोई बात वाजे ना हो, अगर कोई बात वाजे, जिस तरह खफी वही ख्वाब की शक्ल है, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ख्वाब में देखा तो ख्वाब वाजे नहीं था, आपने जो उसकी ताबीर की उसी वक्त अल्लाह ताला ने दोबारा उधर इस्लाह कर दी, दोबारा ख्वाब दिखा दिया। पहले खजूरों के बागात देखे मदीना हिजरत करने से पहले, आप समझे यमामा और हजर है, साथ ही दोबारा ख्वाब दिखा दिया गया जिसमें 2 पहाड़ों के बीच में वो जगह दिखा दी गई, दोबारा ख्वाब आ गया, बात वाज़ेह हो गई कि वो यमामा और हजर नहीं है।
ऐसा नहीं हो सकता कि नबी को गलती पर ही छोड़ दिया जाए और वो गलती या गलत बात बयान करके माअज़ल्लाह इस दुनिया से चले जाएं और पीछे से उम्मत धक्के खाती रहे। फिर उम्मत तो बेकसूर है, फिर मानेगा कौन उनको? नबी जिन की बात गलत साबित हो जाए, जो कुछ उन्होंने बयान किया हो वो गलत साबित हो जाए, माअज़ल्लाह उनको नबी मानेगा कौन? तो असल जो चीज़ है वो मुद्दा इतना ही था कि आप उनसे ये पूछें कि भाई आप जो थॉट देकर हमें जाना चाहते हैं या जो ख्याल आप यहाँ पर चाहते हैं कि प्रिवेल कर जाए वो है क्या, बस ये बता दें। ये दलील है, इसको एक साइड पे रखें, एक मिनट है, खुद सुन ली ना आपकी दलील। देखो देखो यहाँ से निकलता है कि नबी पाक के सामने हाथ नापेंगे, हम कहते नहीं, इसको छोड़ दें, इस बहस को छोड़ देना, इस पे लगा रहना है, आगे बढ़ें, बताएं कि साबित क्या करना चाहते हैं। यही जो आप यहाँ बात कर रहे हैं ना, सेम इसी सिनेरियो की वो बात है इस्मो अहमद वाली। जब मिर्जाई से पूछेंगे मुबश्शिरन बिरसूलियाती में बाद इस्मो अहमद से मुराद कौन है, वो कहेंगे नबी पाक मुराद है। जब उनके सामने बशीरुद्दीन महमूद अहमद की तहरीर रखेंगे कि वो कहते हैं मैं 5,000 रुपया उसको इनाम दूंगा जो नबी पाक का नाम अहमद साबित करेगा, फौरन मिर्जाई चेंज कर लेगा कांटा और कहेगा हाँ नबी पाक का नाम तो अहमद नहीं था। भाई नबी पाक का अहमद नाम नहीं था तो यहाँ पर तो इस्मो अहमद की पेशगोई है, फिर कौन है ये बंदा? मिर्जा साहब ने तो कहा है मैं मुराद हूँ, उनके बेटे ने भी कहा मिर्जा साहब मुराद हैं। फिर वो आपके साथ ये झगड़ा करता रहेगा 2-3 घंटे तक। आप तो कह रहे हैं 2-3 दिन भी शायद आप कर रहे हैं तो आपकी बड़ी बहादुरी है। यही साबित करना चाहेगा कि नबी पाक का नाम अहमद नहीं, नबी का नाम अहमद नहीं, नबी पाक का तारीख ने नहीं बताया, उनको मदीना में किसी ने, मक्के में किसी ने अहमद कह के नहीं पुकारा। भाई साबित क्या करना चाहते हो? साबित ये करना चाहता है कि ये आयत नबी पाक इसके मिस्दाक नहीं है, नबी पाक के लिए नहीं है, इससे मिर्जा गुलाम अहमद का दिया। ये जुबान पे लफ्ज कभी नहीं लाएगा कि मैं साबित क्या करना चाहता हूँ। सेम मामला यहाँ पर है, वो साबित क्या करना चाहता है ये अल्फाज जुबान पे नहीं लाएगा, दलीलों में गुजारेगा। देखो सामने के अल्फाज, देखो पीछे के अल्फाज। भाई सुन लिया, साबित क्या करना चाहते हो इससे? तो थोड़ा सा कई दफा ना चीजों को सम अप भी करने की कोशिश करनी चाहिए कि भाई ठीक है दलाइल सुन लिए, मैंने आपकी बातें भी सुन ली, उनकी भी बातें सुन ली, आप इसको सम अप करें, बताएं आप कहना क्या चाहते हैं। ये अल्फाज जुबान पे इसलिए नहीं लाता है, उसके दिल के अंदर यही जुबान पे इसलिए नहीं लाता कि अपने मिर्जाई भी बिदकेंगे। नहीं, आज तो वो जुबान पे भी ला चुका है, उसने अपनी जुबान से कहा है कि हाँ हम यही, इससे मतलब निकलता है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से गलती हुई है और वो इसी गलती पे फौत हुए, ये कहा है उसने आज। आमिर भाई असल में बात इस तरह है कि कल मैंने ना ये वाली तहरीर लगाई थी, ये जो सामने अभी मैंने लगाई हुई है ना येलो वाली, कल मैंने ये तहरीर लगाई थी और कल मुझे ना वो 3-4 घंटे लग गए, वो जब तक रहील भाई नहीं आए थे 3-4 घंटे लग गए। तो जवाद भाई नहीं मान रहे थे कि ये मिर्जा साहब के अपने अल्फाज हैं, वो कह रहे थे कि ये बाज लोगों के अल्फाज हैं और मिर्जा साहब ने सिर्फ इस पे कमेंट किया हुआ है। तो वो तो फिर रहील भाई आए तो उन्होंने बताया, लेकिन उस टाइम टाइम खत्म हुआ, तो 5 घंटे कल मुझे लगे सिर्फ इस बात को प्रूव करने में। तो फिर आज सिर्फ ब्रॉड इसलिए लगाई मैंने दोबारा कि मैंने फिर ये सारा दिन मैं बैठ के रिसर्च करता रहा कि मिर्जा साहब ने इसके बारे में बात लिखी कहाँ हुई है। तो इसी किताब का फिर मैंने एक दूसरा पेज उनके सामने आज रखा, तो आज वो ये बात माने कि हाँ ये हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गलती थी। और ये ज़िया भाई ठीक कह रहे हैं कि उन्होंने ये माना है, क्योंकि ये मानने की वजह ही नहीं है ना, क्योंकि उस बात से तो यही बात ही निकलती है कि अगर ये मान लिया जाए कि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रूबरू हाथ नापे गए और उन्होंने इसके बारे में नहीं रोका, तो माज़अल्लाह उनसे ये मिस्टेक हुई, तो इसका तो मतलब ये निकलता है कि जो मतलब जिसके पीछे मैंने कल इतनी लड़ाई की है, तो वो बेसिकली कल बात इसीलिए इतनी बढ़ गई कि वो मान नहीं रहे थे, तो मुझे मनाते मनाते एक दिन लग गया पूरा। हाँ लेकिन अच्छा होता कि आपके पास कल वाली भी और आज वाली भी रिकॉर्डिंग होती। अच्छा जी, अस्सलाम वालेकुम वलीद भाई, आपने अगर कोई तकरीरी मुकाबला करवाना है तो मुझे बता दें, मैंने कब तकरीर शुरू करनी है, मेरा नंबर अनाउंस कर दें। अच्छा मैं बताता हूँ, मलक कैसर साहब को बुलाएं, मलक कैसर साहब को बुलाएं, उनसे इनका तकरीरी मुकाबला कर दें। कैसर साहब को कॉल करो जी, मलक कैसर साहब मॉडरेटर है, बात की रिकॉर्डिंग है आपके पास? मलक कैसर साहब को कॉल करो। आमिर भाई वो तो क्या नाम है अपना, ये जब आप ब्रॉड लगाते हैं तो उसकी रिकॉर्डिंग हो जाती है, पड़ी है उधर पीछे। अच्छा आपकी अपनी ब्रॉड थी? हाँ जी मेरी अपनी ब्रॉड, दोनों दिन मेरी अपनी थी। ठीक हो गया, तो उनको उसको रिकॉर्डिंग को निकाल के दोनों पीस, आप ज्यादा जितना हम टाइम इस पे लगाते हैं ना, मैं आपको अर्ज करूं जी जी, जितना हम इस पे टाइम लगाते हैं ना मोहतरम, कि भाई
सर पटोल एक दूसरे की, इसकी बजाय जो बातें ये गलत करते हैं, झूठ बोलते हैं, गलत बयानियां करते हैं लोगों को धोखा देने के लिए, उनको महफूज करके लोगों के सामने रखें, उनको महफूज करके लोगों के सामने रखें, ताकि लोग उनको अपनी आंखों से देखें कि ये कल क्या कह रहे थे और आज क्या कह रहे हैं, कल क्या साबित करना चाह रहे थे और आज क्या साबित करना चाह रहे हैं। ये बहुत ज़रूरी है। इनसे अब ये हमारे भाई जब जाते हैं, वो एमजी साहब की ब्राड क्यों नहीं ऑन हो रही, इसलिए नहीं ऑन हो रही, सिर्फ इतना जाके पूछें कि ये जो इबारत है इससे यही साबित होता है ना। अगर वो कह देते हैं उसके बाद मुसीबत उनको पड़ जाती है। वो खुद मान रहे हैं कि देखना बचना मुसलमान जाल लेके आते हैं, पहले आपसे कोई चीज मनवाते हैं, फिर उसके उलट बात आपके सामने रख देते हैं। भाई ये क्यों उलट बातें आपके लिटरेचर में पाई जाती हैं? इनको ठोकर कराओ ना, जिसने गलत लिखी है उसको गलत कहो ना, जो सही है उसको सही कहो, जो गलत है उसको गलत कहो। अब दो हैं, दोनों को आप मऊद मानते हैं, एक मुस्लिम मऊद है, एक मसीह मऊद है। दोनों के बारे में आपका ये दावा है कि इनके बारे में अल्लाह ताला ने वादा किया हुआ है। मऊद का मतलब वो होता है जिसका वादा हो। दोनों की बातें आपस में ना मिलती हों, दोनों मदई इल्हाम हो, तो भाई दोनों में से एक को तो छोड़ना ही पड़ेगा ना। तो या आप उनके दरमियान कोई तत्बीक पैदा करके दिखा दें, अगर आप में हिम्मत है। तत्बीक पैदा कर नहीं सकते, चीखे मार के कहते हैं बचना बचना, मौलवियों से बचना। ये पहला सवाल लेकर आते हैं, उसके बाद फिर दूसरा भी होता है पीछे, बचो इनसे। नहीं, तत्बीक तो वो पैदा करते हैं, कितनी बार उन्होंने की है कि ये भी ठीक है वो भी ठीक है, और क्या करें वो। ये तत्बीक है कि ये भी ठीक है वो भी ठीक है, ये दो इबारतें जो उर्दू में लिखी हुई हों और एक मगरब को जा रही हो दूसरी मशरिक को जा रही हो, तो उसके बारे में ये कहना कि ये भी ठीक है वो भी ठीक है। हम भी यही चाहते हैं कि आप ये लोगों के सामने बार बार कहें कि ये भी ठीक है वो भी ठीक है, लोग सुने और कानों को हाथ लगाएं कि क्या इतना नेर पड़ गया है। उर्दू की तहरीर है, दोनों मुतजाद बातें हैं और कहते हैं ये भी ठीक है वो भी ठीक है, लोग फैसला कर लेंगे। हमारे लिए ये भी काफ़ी है कि ये गलत बयानी करें, सबके सामने करें, हम लोगों को बताएं कि ये देख लें इनके हालात कितने दगरगू हैं। ये बहुत अच्छी बात है। ठहर जब आपको न फोन करा। जी सुहेल नासिर साहब कर लें बात जो करनी है। आपका आ गया नंबर। सुहेल नासिर दा तकरीरी मुकाबला आज कराना मलक कैसर नाल, ਉਹਨੂੰ ਕਾਲ पर नहीं आ रहे, वो उत्ते नहीं आते पे, थल्ले बैठे सुन रहे ने। मलक कैसर के सोने के टाइम उसके सो गए होंगे। असल में मलिक कैसर साहब क्योंकि पहले बरेलवी होते थे, फिर बरेलवियत पे लानत डाल के अहले हदीस हो गए, उस वजह से उनको एक तकलीफ है जो कि एक क्या हो गया, अड्डा गुस्सा लग गया, आ जाओ। वो असल में फैमिली टारगेट कर रहे हैं। हालांकि मैं भी ये बात उनके बारे में कह सकता हूँ कि उनकी बहन ने भी मोहल्ले वालों को बड़ा खुश रखा हुआ था। सारे आपको मैसेज कर रहे हैं, काले कर रहे हैं, उधर आए। तो इस वजह से वो बात अच्छी नहीं लगती ना। यूसफी के बारे में जो मामलात मशहूर है, आमिर भाई म्यूट कर लें, आपकी आवाज आ रही है। आमिर भाई म्यूट कर लें, आपकी आवाज आ रही है। यार ऐसी कोई इखलाक से गिरी मामलात। सेल मिश्रा जो टॉपिक है ना उस पे बात करो। ये यूसफी उसकी वो तो बजाय मौजूद ही नहीं यहाँ पे, आप कौन सी बात कर रहे हैं? नहीं, मैं एक बात कर रहा हूँ। नहीं, एक बात ना करें, इस तरह चार घंटे लोग खपे हैं, एक बात आप अपनी बात रखें। मैंने को नाम लिया, मैंने तो कहा मलक कैसर से आपका तकरीरी मुकाबला करवाना है, आप फैमिली की तरफ पहुंच गए। नहीं, वो असल में उनकी आदत है ना मलिक कैसर साहब की। 2 घंटे लगा कर टॉपिक चला है, लोग उस पे बैठे हुए हैं, ये अपने आगे शुरू कर दिया इन्होंने। और पहले तो वो बात कर रहे थे, बीच में भाई मैं चलता हूँ, असल में शुरू हो गए। बहुत शुक्रिया, यही इलाज है, आप जा सकते हैं। मेरे नबी की तालीम है कि सबर का दामन कभी ना छोड़ना, अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थामे रखना। तो मैं फिर सबर का दामन पकड़ के रखता हूँ, अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थामे रखता हूँ। रखो मेरा भी। विराट से चढ़ के भी सबर कर लिया करो, आंधिया माइक खोल के शुरू हो जाते हो। और मैंने तो अपने नंबर का पूछा है यार जिया साहब, कोई खौफ इलाही करें और कोई इस्लाम की तरफ कदम बढ़ाएं अपने। इस्लाम से बहुत दूर है आपका फासला, नबी पाक की तालीमात से बहुत दूर है। खुदा ना कुछ बस कर जेड़ा तुसी इस्लाम फैला रहे हो, वही तो सवेर दे दसन डे ਅਸੀਂ कि नबियां कोलों गलती हो जाती है, गलती तो फौत हो जाते ने।
ਇਹ ਇਸਲਾਮ ਫੈਲਾ ਰਹੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ, ਇਹੀ ਤਾਂ ਦੱਸ ਰਹੇ हैं। ओ यार फिर वलीद भाई तुसी आपस में फ्रेंडली मैच खेलो तो ट्रॉफी भी आप ही घर ले जाना फिर तुसी। अमर भाई आपको एक मैं आदम चलना सैफी की ऑडियो सेंड की है, वो जरा प्ले करें, वो क्या कहता है इस आधी गलती पर। सुनाए इनको जब बीमारी से गुफ्तगू हुई थी तो क्या उसका मौक़िफ़ था। मैंने ना कल भी एक बात की, जब तक ऑडियो प्ले होती है, कल भी मैंने एक बात की थी कि ये किताब का नाम है अजाला अहवाम, वहम का अजाला करना। ये जो हदीस पे जो कादियानी जमात को वहम है ना, वो तो यहाँ पे उन्होंने दलाल तो दिखाए कोई नहीं। जो मसला ये है कि रूबरू उन्होंने उंगलियां नापी, ठीक है, आप गलती पे चले गए, नौज बिल्ला। ये कौन से दलीलें दी इन्होंने आके। अली भाई आप ये पढ़ लें जो आज मैंने पेश किया, आप ये पढ़ लें, इससे जो साबित हो रहा है माशाल्लाह मैंने सुनी, माशाल्लाह बड़ी सी गुफ्तगू रही। और सबसे इम्पोर्टेंट जो गुफ्तगू के बाद वाली गुफ्तगू शाह साहब से लेके अब तक, ये बहुत ज़रूरी थी और सबको अल्लाह ताला जज़ाए खैर दे। ये बड़ी ज़रूरी बातें थी जो बाद में हुई उनके जाने के बाद। जी ज़िया रसूल भाई, छोटी सी गुजारिश कर सकता हूँ। ज़िया रसूल भाई आवाज़ आ रही है? जिया भाई मौजूद हैं? जी, किसी भाई को आवाज़ आ रही है मेरी? जी जी आ रही है, आवाज़ आ रही है। ज़िया भाई मौजूद नहीं है। जी देखें, जो तजाद बातें हैं ना, जो बिल्कुल कंप्लीट ऑपोजिट है, मिर्ज़ा साहब ने लिखी हैं। देखें, ये मिर्ज़ा साहब का और जो कैथोलिक थे ना उस दौर के प्रीस्ट्स, उनका मुश्तरका अलमिया था। मैं छोटी सी गुजारिश कर दूं कि विक्टोरियन इंडिया में जिस दौर में मिर्ज़ा साहब लिख रहे थे ना, उस दौर के जो पोप साहब थे ना, पोप साहब वेटिकन में, तो विन मारियानी की जो थी ना टॉनिक वाइन, विन मारियानी की, उसको पोप साहब ने एंडोर्स किया प्रीस्ट के लिए कि वो उसको इस्तेमाल करें, बड़ी अच्छी है। और फिर जो बेड़ा गर्क हुआ ना, उसके बाद उनके ऐसी ही बातें उन्होंने लिखी और फिर जो है उस पर बैन लगाया गया विन मारियानी की जो वो थी टॉनिक वाइन। तो वो जो है ब्रिटिश इंडिया में पहुंच गई थी और वो 60% तक जो है अल्कोहल पाई जाती थी उसमें। तो वो जब उस तरह के नुस्खे बनाए मिर्ज़ा साहब ने टॉनिक वाइन से, तो यकीनन उससे वही कुछ उन्होंने लिखना था जो कि रोम में पादरी लिख रहे थे। जिस तरह की वो बातें जो हैं कंप्लीट ऑपोजिट, एक दिन और दूसरे दिन और, मिर्ज़ा साहब का भी यही कैफियत थी। तो बस थोड़ी को ज़्यादा जाने, बस विन मरियानी ने बेड़ागर किया हुआ था। बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलामुअलैकुम। अच्छा वलीद भाई आप हैं? एक मिनट वेट कीजिएगा, मैं आता हूँ। किसको बुला रहे हैं? अस्सलामुअलैकुम आमिर भाई। वालेकुम सलाम। मैं आमिर भाई वो वलीद भाई से ये पूछना चाह रहा था कि आज की रिकॉर्डिंग तो मैंने कर ली है, अगर वो कल वाली रिकॉर्डिंग भी उनके पास महफूज है तो ये दोनों फिर मिला के लगा सकते हैं। मिला के उतना हिस्सा काट के जितने में वो मखसूस कंट्राडिक्शन इनकी बातों में पाया जाता हो। आपने 2 घंटे 3 घंटे टिकटॉक पे बहस नहीं की, कोई मसला नहीं है। टिकटॉक पे है क्या सर पटोल के अलावा? ये लाइव बराडों पे है क्या? आप इसकी बजाय आपने एक काम किया है, उस पर इतनी मेहनत की है, सर खपाई की है, आपने देख लिया कि ये बंदा कल कुछ और कह रहा था, आज कुछ और कह रहा है। उन दोनों बातों को अटैच करके जोड़ के नत्थी करके अपलोड करें और सब भाइयों को कहें इसको शेयर करें। बिल्कुल, ये है असल काम। अब असल मसला ये है आमिर भाई के वो मैंने कर तो लिया है, पर मुझे ये नहीं पता कि वो टिकटॉक से उस रिकॉर्डिंग को सेव तो मुझे पता है हो जाती है, पर वो निकलती कैसे है ये नहीं पता। टिकटॉक से निकलती कैसे है? हाँ मैं बताता हूँ आपको कैसे। हाँ जी, अभी मैं आपको बताता हूँ निकाल। जब आप जाते हैं ना टिकटॉक की अपनी वो प्रोफाइल पे, बकर भाई आप मुझे अपना टेलीग्राम दे, मैं उधर आपको भेजूंगा पूरी रिकॉर्डिंग। नहीं अभी मैं आपको तरीका बताता हूँ, उधर भी भेजूंगा। मेरा नाम तो टेलीग्राम पे भी है, मसला नहीं है। अच्छा, जब आप अपनी प्रोफाइल खोलते हैं ना जहाँ पर आपने वीडियोस अपलोड की हुई हैं, वहाँ पर ऊपर दाएं तरफ वो 3 लाइनें ऊपर नीचे पड़ी हुई हैं, उन पे क्लिक करें। अभी तो अभी करो।
नहीं, बाद में जब आप अपने अच्छा तो उसमें सेटिंग और प्राइवेसी पे क्लिक करनी है आपने, लिख लें बेशक सेटिंग एंड प्राइवेसी। ठीक हो गया। सेटिंग एंड प्राइवेसी में जब आप जाते हैं तो वहां पर एक्टिविटी सेंटर की एक ऑप्शन आपको नजर आती है। ठीक है। सॉरी एक्टिविटी सेंटर, एक सेकंड है, इसके साथ ऊपर है मेरा लाइव वाला। यार ये मेरी दूसरी प्रोफाइल है, एक सेकंड होल्ड, मेरे ख्याल इधर से निकलता है। आपको तो बहुत आसान है, पूरी वीडियो डाउनलोड हो जाती है, उसका उतना हिस्सा जो आपने करना है उसको चेंज करके उतना हिस्सा काट के फिर या स्क्रीन रिकॉर्डिंग से बंदा निकाल लेता है। हाँ जी। वलीद भाई वो लाइव के सेक्शन में जाएं, आप बंद करेंगे ना मराड जी। तो आप सेटिंग में जाएंगे, वहां पे लाइव की एक ऑप्शन होगी लाइव की, तो उसमें जाएंगे तो वहां पे जो है ना वो होगा रिकॉर्डेड जो प्रोग्राम है ना आपके, वो वहीं पे होंगे। लाइव के सेक्शन में बस चले जाएं, आगे आप ढूंढ लेंगे। तो जहाँ पे प्रोग्राम आपके सारे जितनी भी आपने लाइव किए हैं ना वो ऑटोमेटिकली वहां पे सेव्ड है। तो साथ लाइव पे जाएंगे तो वहां पर लाइव रिप्ले, वहां पर दो ऑप्शन है, एक लाइव इवेंट्स और एक लाइव रिप्ले। जो आपने लाइव की हुई है ना वो लाइव रिप्ले में पड़ी हुई हैं। ठीक है। उनको आप डाउनलोड कर लें, उनका आप क्लिप काटना चाहें, दोनों ऑप्शन आपके पास मौजूद है। चलो ठीक हो गया। मिसाल के तौर पर कल मैंने लाइव ब्रॉड की है 6 घंटे 12 मिनट 56 सेकंड की। ठीक। अब मैंने वो लाइव का खोला है ना, लाइव रिप्ले, तो उसमें वो मुझे बता रहा है कि कल की जो आपकी लाइव है वो 6 घंटे 12 मिनट और 56 सेकंड की वो मौजूद है। इसको मैं डाउनलोड भी कर सकता हूँ, इसका मैं क्लिप करना चाहूँ तो क्लिप कर सकता हूँ। तो आपने जितनी मेहनत की है, आपकी मेहनत का सिला ये है कि वो मेहनत रायगा ना जाए। हमने चलो 20-30 लोगों ने देख लिया आंखों से नज़ारा, ये सैकड़ों लोगों तक पहुंच जाएगी अगर आप इसको उतना हिस्सा काट के लोगों के सामने पेश कर देंगे कि ये साहब कल ये बात कर रहे थे, आज ये बात कर रहे हैं। ठीक हो गया आमिर भाई। बिल्कुल। भले वलीद भाई, जो कल का जो उनका पॉइंट ऑफ व्यू था ना, उतना हिसाब काट लें, और आज जो उन्होंने कबूल किया है ये लास्ट में, वो ये दोनों मिला के तो बन जाएगी वीडियो। बाबर भाई आपके पास कल वाली भी है? बाबर भाई कह रहे हैं नीचे के आई एम अपलोडिंग नाउ, तो बाबर भाई कल वाली भी है आपके पास? आज वाली तो बता रहे हैं, अगर कल वाली भी है तो इन्होंने माशाल्लाह ये मौजूद हो तो ये तो उसी वक्त ऑन कर लेते हैं और ये चढ़ाते रहते हैं यूट्यूब पे। इनका सारा चैनल हजारों में पहुंच गया उनकी वीडियो। बस आज की ही है इनका, ये होता है कि रिकॉर्डिंग करते हैं, स्क्रीन रिकॉर्डिंग, वो सारा कुछ कमेंट शमेंट सारी चीज उसमें आ जाती है। अच्छा वलीद भाई, वो ना बिल्कुल उसका माइनर सा होता है साइज भी, वो इतनी बड़ी नहीं होती। 6 घंटों की वीडियो भी है तो एम ही 1-2 मिनट में डाउनलोड हो जाएगी। ठीक है। नहीं वो असल में ना आमिर भाई मैं भी ये सोच रहा था कि कोई ना मतलब जैसे अबू बकर मीर भाई ने एक चैनल बनाया ना, तो इनको भेज दे, वो पूरे चैनल पे चढ़ जाती है और फिर ये उधर से वो कट पीस करके भी वो निकाल के भी बाकी भी वो सबको भेज देंगे तो वो सब लगा सकते हैं ना। बाबर भाई भी लगाते हैं, उनको दे दें। हाँ। तो सब फोन किया हुआ बंदा रहील भाई नहीं आए फिर हाले तक? हाँ वो कह रहे मेरी मीटिंग है, आ जाते नहीं, मैंने कह दिया, लेकिन इनको गुस्सा चढ़ जाए ना, मैं कहता हूँ मुसलमानों से बचो, बाकी खैर है इन्हें तो बच के रहो। मुसलमान मरजाई कुछ नहीं, मरजाई तो पहले कख नहीं है, वो तो भाई वाले चलो कोई नहीं, गल हो जाता। लेकिन ये अगे भी बड़ी बारी आख्या है कि ਇਹੋ ही गल जी तुसी कीती, गल तुसी सही कर रहे हो, ये गल बाद भी की जा सकती, नोट कर लो। अगर कोई सख्त एमरजेंसी नहीं है, काम दी डिसकनैक्ट होने का तुहानू खतरा है कि मैं चला वा, तो फिर माजरत करके अच्छे तरीके नाल कर लवो। लेकिन अपने भाइयों के भी ज़ाहिर जज्बात ने, उन्होंने भी बुरा लगता है कि भाई मैं गल करन लगा मैनू टोक दिता है, तो बेहतर रहे कि तुसी वो गल अपनी नोट करके एक साइड ते रख लो कि मैं ये गल करनी है, तो बाद भी की जा सकती है। जी गल तुसी कर रहे सो गल सही सी, पर उसका इस्तेमाल गलत सी।
अच्छा हूँ बोला मैं या कोई ना बोला फिर पाबंदी लासो इंज उसने बोलना माइक सी ना, बंद करके बैठ जा, चुप करके इंज माइक उसने बंद, बोल नहीं असल उसने इजाजत गल लेनी इस तरह माइक बंद नहीं करके इजाजत बैठ जा, लैन चुप दी कर। आमर भाई गल होंदी ना जो कोई और बंदा होंदा तो मैं इजाजत भी लै लैंदा रही साडी टीम दा बंदा है ठीक है ना नहीं, आपने वो बंदा बंदा तो गल खतरनाक सही नहीं है है। ਜਦੋਂ ਗੰਡਾਸਾ ਸੁਣੋ ਤੇਰੇ ਤਾਂ ਹੱਥ ਸਹੀ ਹੁੰਦਾ ਨਾ। ਫਿਰ ਤੂੰ ਨਹੀਂ ਵੇਂਦਾ ਕੌਣ ਆ ਤੇ ਕੌਣ ਨਹੀਂ, ਤੂੰ ਰਗੜਾ ਮਾਰ ਦਿੰਦਾ ਵਿੱਚ। ਉਹ ਸੁਣ ਤੇ ਸਹੀ ਨਾ ਮੌਲਵੀ ਸੁਣ ਤੇ ਸਹੀ ਨਾ ਬਈ ਜਿਹੜਾ ਪੁਆਇੰਟ ਆਮਰ ਭਾਈ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲੇ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਅਸਾਂ ਗਾ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲਣਾ ਸੀ। ਆਦਮ ਅਲੈਹਿਸਲਾਮ ਦੀ ਗੱਲ ਤੇ ਤੁਸਾਂ ਵੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਦੋ ਬੰਦੇ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਤੇ ਆਮਰ ਭਾਈ ਦੀ ਗੱਲ ਤਲੇ ਦੱਬੀ ਗਈ, ਫਿਰ ਉਸ ਆਦਮ ਅਲੈਹਿਸਲਾਮ ਦੀ ਗੱਲ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ। ਜਿਹੜਾ ਪੁਆਇੰਟ ਆਮਰ ਭਾਈ ਰੇਜ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ ਉਸ ਉਤਾਂ ਜਾਣਾ ਸੀ, ਗੱਲ ਇਹ ਸੀ ਮੈਂ ਇਸ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰੋਕਿਆ, ਹੋਰ ਵਜ੍ਹਾ ਕੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਆ ਮੈਂ ਫੋਕਸ ਫਿਰ ਸਿਰਫ ਮਜਬੂਰਨ ਆਮਰ ਭਾਈ ਦਾ ਸਵਾਲ ਫਿਰ ਰੱਖਣਾ ਪਿਆ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਫੋਕਸ ਉਸੇ ਗੱਲ ਤੇ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਮੇਨ ਮੁੱਦਾ ਹੈ ਕਿ ਸਾਬਤ ਇਹ ਕੀ ਬਿਲਕੁਲ। ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਸਾਬਤ ਇਹ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਇਹ ਨਬੀ ਨਹੀਂ ਹਨ ਮਾਜ਼ ਅੱਲਾ, ਇਹ ਸਾਬਤ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਮਿਰਜ਼ਾਈ ਪੈਦਾ ਨਬੀਆਂ ਨੂੰ ਝੂਠਾ ਪਾਣਾ ਇਸ ਚਾਹੁੰਦੇ ਚੀਜ਼ ਨੇ। ਦਾ ਪੁਆਇੰਟ ਸੀ ਹਜ਼ਰਤ ਆਦਮ ਅਲੈਹਿਸਲਾਮ ਸਾਡੀ ਬਹਿਸ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਨਹੀਂ ਨਾ ਉਹ ਆਦਮ ਅਲੈਹਿਸਲਾਮ ਦੀ, ਨਾ ਇਹ ਨਸਾਈ ਦੀ ਹਦੀਸ, ਨਾ ਬੁਖਾਰੀ ਦੀ, ਇਹ ਤੇ ਦਲੀਲਾਂ ਹੋਈਆਂ ਨਾ ਸਾਰੀਆਂ ਬਈ ਆਦਮ ਅਲੈਹਿਸਲਾਮ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕੁਰਾਨ 'ਚ ਕੀ ਲਿਖਿਆ, ਹਦੀਸਾਂ 'ਚ ਕੀ ਲਿਖਿਆ, ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿਸਲਾਮ ਦੇ ਇਸ ਵਾਕਿਏ ਦੇ ਬਾਰੇ ਹਦੀਸਾਂ, ਇਹ ਨੇ ਦਲੀਲਾਂ। ਦਾਵਾ ਕੀ ਹੈ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਦਾਵਾ ਹੀ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਖੁੱਲ ਕੇ ਬਿਆਨ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਇਹ ਦਾਵਾ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਪਣੇ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ 'ਚ ਦਾਵਾ ਬਿਆਨ ਕਰੋਗੇ ਨਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਸਾਬਤ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ, ਵੱਲਾ ਕਿੰਨੇ ਹੀ ਦਾਅਵੇ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਜ਼ਬਾਨ ਤੇ ਲਿਆਉਣਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਲੇਕਿਨ ਪ੍ਰੈਕਟੀਕਲੀ ਉਹੀ ਸਾਬਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੈਂ ਇਸਮਾ ਅਹਿਮਦ ਦੀ ਮਿਸਾਲ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਕਿ ਸਾਬਤ ਇਹ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੇ ਮਿਸਦਾਕ ਨਹੀਂ ਹਨ ਬਸ਼ਰਮ ਬਰਸੂਲੀਅਤ में बाद ਇਸਮਾ ਅਹਿਮਦ ਦੇ। ਕੌਣ ਮਿਸਦਾਕ ਹੈ? ਮਿਰਜ਼ਾ ਗੁਲਾਮ ਅਹਿਮਦ ਕਾਦੀਆਨੀ। ਲੇਕਿਨ ਇਹਨੂੰ ਜ਼ਬਾਨ ਤੇ ਨਹੀਂ ਲਿਆਉਣ ਲੱਗੇ। ਫਿਰ ਆਖਣਗੇ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡਾ ਦਿਲ ਚੀਰ ਕੇ ਵੇਖ ਲਿਆ, ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਡੇ ਦਿਲ ਦਾ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ? ਭਾਈ ਤੁਸੀਂ ਸਾਬਤ ਕੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ? ਸ਼ਾਨ ਬਿਆਨ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ ਸ਼ਾਨ ਅਸੀਂ ਬਿਆਨ ਕਰ ਰਹੇ। ਜਿਹੜਾ ਸਵਾਲ ਆਮਰ ਭਾਈ ਕੀਤਾ ਇਸ ਸਾਰਾ ਬੈਕਗ੍ਰਾਉਂਡ ਮੈਂ ਆਪ ਵੀ ਇਲਮ ਆ, ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਫਿਰ ਵੀ ਮੇਰਾ ਲੋਕਾਂ ਸੇ ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ ਕਿ ਮੋੜਾ ਸਵਾਲ ਨਾ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਸਵਾਲ ਹੈ ਕਿ ਸੀ ਤੇ ਨਾ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਸਵਾਲ ਤੇ ਜਵਾਬ ਦੀ ਤਾਰ ਸਮਝ ਆਵੇ। ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਪਤਾ ਹੈ ਸਾ ਬੈਕਗ੍ਰਾਉਂਡ ਕਿਉਂ ਸੀ, ਮਿਰਜ਼ਾ ਕਾਦੀਆਨੀ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਕਿਉਂ ਲਿਖੀਆਂ ਨੇ, ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਮੇਰੇ ਇਲਮ ਵਿੱਚ ਨੇ ਕਿ ਇੱਕ ਇਤਰਾਜ਼ ਸੀ ਕਿੰਨਾ ਇਤਰਾਜ਼ਾਂ ਦਾ ਜਵਾਬ ਦੇ ਰਹੇ ਥੇ। ਇਹਦੇ ਤੇ ਜ਼ੋਰ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਇਹਨੂੰ ਹੀ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਬਿਆਨ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਦਾਵਾ ਹੈ, ਇਹ ਦਾਵਾ ਸਾਬਤ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਬੈਕਗ੍ਰਾਉਂਡ ਅਮਰ ਭਾਈ ਇਹ ਸੀ ਕਿ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਨੇ ਕਾਨਵੇ ਦੀਆਂ ਤੇ ਪਿੱਛੇ ਮਿਰਜ਼ਾ ਕਾਦੀਆਨੀ ਦੀਆਂ ਦੋ ਪੇਸ਼ਗੋਈਆਂ ਮੌਜੂਦ ਨੇ। ਬਿਲਖਸੂਸ ਮੁਸਲਿਮ ਮਊਦ ਦੀ ਪੇਸ਼ਗੋਈ ਤੇ ਬੜੇ ਇਤਰਾਜ਼ ਸੀ ਲੋਕਾਂ ਦੇ। ਤੂੰ ਪਹਿਲੇ ਆਖਿਆ ਪੇਸ਼ਗੋਈ ਪਹਿਲੇ ਪੇਸ਼ਗੋਈ ਕੀਤੀ ਹੈ ਤੇ ਕੁੜੀ ਪੈਦਾ ਹੋਈ, ਦੂਜੀ ਵਾਰੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਜਾਕੋ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਮਰ ਗਿਆ। ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਇਤਰਾਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਰੱਦ ਕਰ ਰਿਹਾ ਮਿਰਜ਼ਾ ਕਾਦੀਆਨੀ ਕਿ ਇੱਕ ਮੜੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਤੇ ਨਬੀਆਂ ਨਾਲ ਵੀ ਇੰਜ ਹੋ ਗਿਆ। ਇਹ ਤਾਂ ਨਬੀਆਂ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਰਿਹਾ, ਤੁਸੀਂ ਮੜੇ ਇਤਰਾਜ਼ ਕਰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਨਬੀਆਂ ਦੀ ਮੂੰਹ ਕਰੋ। ਮਿਰਜ਼ਾ ਕਾਦੀਆਨੀ ਲੋਕਾਂ ਵਾਂ ਨਬੀਆਂ ਦਾ ਮੁਕਾਮ ਦੱਸ ਹੈ ਕਿ ਨਬੀਆਂ ਦਾ ਇਹ ਮੁਕਾਮ ਹੈ ਮਾਸ਼ਰੇ 'ਚ। ਮਣੀਆਂ ਗਲਤ ਹੋ ਗਈਆਂ ਤਾਂ ਕਿ ਹੋ ਗਿਆ। ਆਓ ਉਦੋਂ ਤਾਂ ਇਹਨੇ ਨਬੂਵਤ ਦਾ ਵੀ ਦਾਵਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕੀਤਾ ਤੇ ਇਹ ਸਾਬਤ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਨਊਜ਼ੁਬਿल्ला ਅੰਬੀਆ ਦਾ ਕਰਾਮ ਤੇ ਆਮ ਅੰਬੀਆ ਕਰਾਮ ਦਾ ਮੁਕਾਮ ਆਮ ਬੰਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਘੱਟ ਆ। ਹਾਂ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਸਾਬਤ ਕਰ ਰਿਹਾ ਨਾ। ਉੱਥੇ ਦਾ ਮੌਕਫ ਇਹ ਸੀ ਕਿ ਨਬੀਆਂ ਵੀ ਗਲਤੀ ਲੱਗਣੀ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੱਸਿਆ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਤਾਂ ਫੌਤ ਹੋ ਗਏ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਫਿਰ ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ ਗੱਲ। ਹਾਂ ਇਹ ਮਿਰਜ਼ਾ ਕਾਦੀਆਨੀ ਦਾ ਮੌਕਫ ਸੀ। ਫਿਰ ਤਰੀਕਾ ਵਾਰਦਾਤ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਵੇਖੋ ਕਿ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਗੈਰ ਮੁਤਲਕਾ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੇ ਰਗੜਾ ਦੇ ਹੀ ਜਾਣਾ, ਰਗੜਾ ਗੈਰ ਮੁਤਲਕਾ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੇ। ਉਹ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਜ਼ੋਰ ਲਾ ਰਿਹਾ ਸੀ ਵੀ ਉਹ ਮਹਾਤਲ ਮੋਮਿਨੀਨ ਕੀ ਸਮਝੀਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਬਾਅਦ ਵਾਲਾ ਮੰਨ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਕੀੜੇ ਕੱਢਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਮੁੱਦੇ ਦੀ ਗੱਲ ਤੇ ਨਹੀਂ ਆਣਾ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਜੋ ਮਾਖਜ਼ ਹੈ ਹਵਾਲੇ ਦਾ ਉਹ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ ਬਿਆਨ ਕਰਨਾ ਕਿ ਹਵਾਲੇ ਤੋਂ ਸਾਬਤ ਕੀ ਹੋਣਾ ਹੈ।
ਆਜ਼ਮ ਸੈਫੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਤੇ ਅੱਜ ਕੱਲ ਬਿਲਕੁਲ ਮੁਲਹਦ ਹੋਇਆ ਪਿਆ ਹੈ। ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਜਾ ਕੇ ਅਗਰ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਕਿਸੇ ਗਾਲੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੋ ਕਿ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢੀਆਂ ਨੇ, ਉਹ ਡਾਇਰੈਕਟ ਉੱਤੇ ਜਾ ਕੇ ਇਲਜ਼ਾਮ ਲਾ ਦੇਗਾ। ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰੋ ਕਿ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਝੂਠੇ ਨੇ, ਉਸ ਦੀ ਗਲਤੀ ਨਹੀਂ। ਕਾਕੜ ਬੁੱਕ ਖੋਲਣਾ ਮਿਰਜ਼ਾ ਕਦੈਨੀ ਦੀ ਗਾਲੀਆਂ ਤੇ 16 ਆਇਤ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਛੱਡੀਆਂ ਨੇ ਕੁਰਾਨ ਦੀਆਂ। ਇਹ ਮਰਜ਼ੀਆਂ ਮਰਬੀਆਂ ਦਾ ਅੰਜਾਮ ਇਹੀ ਆ। ਆਜ਼ਮ ਸੈਫੀ ਦੀ ਕਿਹੜੀ ਗਲਤੀ ਹੈ ਬਈ? ਆ ਗੁਸਤਾਖੀਆਂ ਤੇ ਉਤਰੇ ਹੋਏ ਨੇ ਸਾਰੇ, ਪਹਿਲੇ ਨਵੇਂ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਬੜੇ ਜਨਾਬ ਮਹਜ਼ਬ ਬਣਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਜਦੋਂ ਮਿਰਜ਼ਾ ਗੁਲਾਮ ਕਾਦੀਆਨੀ ਦੀ ਅਸਲੀਅਤ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਉਦੋਂ ਸਾਰੇ ਮੁਲਹਦ ਹੋ ਜਾਂਦੇ, ਸਾਰੇ ਮੁਲਹਦ ਹੋਏ ਪਏ ਨੇ। ਭਾਈ ਅੱਜ ਕੱਲ ਤੇ ਉਹ ਬਿਲਕੁਲ ਸਟ੍ਰੇਟ ਫਾਰਵਰਡ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਨਾ, ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰੋਗੇ ਨਾ ਤਾਂ ਪਤਾ ਕੀ ਆਂਦਾ ਹੈ? आंदा तो पहले अपने नबी को झूठा मानो ना, माज अल्लाह, पहले अपने नबी को झूठा मानो ना। इस तरह ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦਾ ਅੱਜ ਕੱਲ ਉਹ। ਆਪਣੇ ਪੈਰਾਂ ਤੇ ਆਪ ਹੀ ਕੁਹਾੜੀ ਮਾਰਦੇ ਆ ਨਾ। ਜਦੋਂ ਕਿਸੇ ਕੌਮ ਤੇ ਜ਼ਵਾਲ ਆਂਦਾ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਫਿਰ ਇਹੀ ਹਾਲ ਹੁੰਦਾ। ਜਿਹੜੀ ਥੱਲੇ ਆਵਾਮ ਸੁਣਦੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਆਪਣੇ ਲੋਕ ਕੰਨਾਂ ਨੂੰ ਹੱਥ ਲਾਉਂਦੇ ਨੇ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਤੇ ਕੁਝ ਹੋਰ ਫੀਡ ਕਰਾਉਂਦੇ ਰਹੇ ਨੇ, ਤੇ ਅਸਲ ਤੇ ਇਹ ਗੰਦ। ਜ਼ਿਆ ਭਈਆ ਤੁਹਾਡੇ ਨੀਚੇ ਕਾਫੀ ਦੇਰ ਦੇ ਬਿਲਾਲ ਸਾਹਿਬ ਬੈਠੇ ਨੇ ਤੇ ਬਿਲਕੁਲ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਖਾਮੋਸ਼ ਨੇ, ਬੈਠੇ ਵੀ ਹੈਗੇ ਨੇ ਕਿ ਸੁਣ ਗਏ ਨੇ। जिल्ली बरूजी ज़िया रसूल भाई, जिस आज़म सैफी की आप बात कर रहे हैं, आज से 4 साल पहले इसकी सिर्फ मैं अक्ल की और इसकी सोच की निशानदेही करना चाहता हूँ। आज से कुछ 4 साल पहले इसने बड़ा ये टिंडोरा पीटा के जो है ये बड़ा इल्मी गुफ्तगू करता है और बैठा हुआ था ये अमित अग्रवाल के ग्रुप में। इमरान भाई ने मुझे उस ऊपर कहा कि यार ज्वाइन हो उस पर, तो ये बात करना चाहता है। मैंने ख़ातमुन नबीयीन, बात ये तय पाई कि लफ्ज़ ख़ातमुन नबीयीन जो है इस पर जो है अहादीस सैया से इसकी जो है तफसीर करेंगे दोनों फरीक। अच्छा, पहला मुनाजरा हुआ, ये भाग गया। पहले मुनाजरे में जब ये भाग गया, कुछ 3 महीने बाद फिर इसने चैलेंज किया। मैंने कहा वही मुनाजरा होगा। अच्छा, मैंने इसे कहा कि मैं वही दलील पेश करूंगा। दलील भी इसको मैंने पहले दे दी। मुनाजरा तय हुआ, मुनाजरे के दिन मुनाजरा हुआ, उसी दलील पर फिर वही गुफ्तगू दोहरा रहा है। फिर जहाँ से जो है इसने मार खाई थी, दोबारा वहीं से मार खा के भाग गया। इसकी अक्ल और समझ और फहम का हाल ये है इस शख्स का। तो ये तो इस काबिल भी नहीं है ना कि इससे डिबेट की जाए। ये मैं आपको हकीकत बता रहा हूँ। ये आज़म सैफी जो है ना, ये उस लेवल की चवल है। और उसके बाद फिर मेरी उसकी गुफ्तगू नहीं हुई। और दूसरी बार मैंने फिर इसको बिल्कुल ये पहले बता दिया था। अकबर भाई मुझसे लड़ रहे थे कि तू पहले दलील क्यों दे रहा है उसको। मैंने कहा अकबर भाई आप तमाशा देखें इसका। मैंने पहले इसको बताया कि मैंने ये दलील देनी है तुझे, तू तैयारी कर ले, जो पिछली बार तुझे दी थी। यहीं से मैंने बात शुरू करनी है, इसी पर मैंने ख़त्म करनी है। अच्छा, फिर वही हाल हुआ इसका। आज़म सैफी जो है वो कादियानियों के यहाँ जो है वो कोई डिबेटर होगा, उसको जो है ना बिल्कुल जो है उसको समझ ही नहीं है वो क्या रहा होता है। और उसकी अब जो मैंने मुनाजरे सुने, डिबेट सुने ही हैं टिक टॉक पर आकर, तो मुझे अंदाज़ा हुआ कि अभी भी कोई फ़र्क नहीं है उसमें। वो उसी लेवल की वो बोंगियाँ मारता है जिस लेवल की वो उस वक्त मार रहा था। उस दलील के दाल से भी इसको वाकफियत नहीं है। अल फारसी भाई एक फेरा पाओ ना ओदी बराड़ ते। आज़म सैफी की ब्रॉड पर मैं जब आया ना टिकटॉक पर, तो मैं गया, तो उस वक्त ट्रूथ विद प्रूफ के नाम से मैं गया। तो जो है वो ये मैं आपको अभी सुबह फजर का टाइम मैं आपको बता रहा हूँ बात, सिर्फ आपके कहने पर। तो वो हुआ ये कि जैसे ही उसने मेरी आवाज़ सुनी, मुझे उन्होंने पैनल पर लिया, तो उसने ब्रॉड दूसरे के हवाले करके किनारा हो गया। ये लेवल है आज़म सैफी का। मैंने उससे कहा था, मैंने कहा आकर बात तो करो ना। और मैंने ये भी कहा था कि जिस मौजू पर पहले 2 बार हो चुकी है ना, मैं नहीं छेड़ता उस मौजू पर तुझे, तू आ जा, किसी और मौजू पर बात करते हैं। फिर किनारे
वो जो है ना वो उस लेवल की चवल है ना, और बात पर जो है तनकीद करके तो अपनी तनकीद को बतौर दलील पेश करना और उसके लिए किसी लेवल की भी गुस्ताखी जो है ना करना, वो और जिस तरह से वो खच्चे मारता है ना, इंतहाई घटिया लेवल की उसकी का डिबेटिंग लेवल है, इंतहाई घटिया लेवल का। यानी कि इस तरह मुल्हिदीन भी शायद ना करते हो जिस तरह वो हरकतें करता है। तो बिल्कुल जो है ना वो चवल सा शख्स है, हर बात को जातियाना का मसला बनाकर तो फिर ऐसी ऐसी बकवासात उसके मुंह से निकलती हैं कि जो है वो शायद मुल्हिदीन के मुंह से भी ना निकलती हों। बात तो सही है। उसके पास आखिरी, याद रखिएगा, उसके पास आखिरी डिफेंस यही होता है। जब वो फंस जाता है ना किसी बात में, तो आखिरी डिफेंस ही होता है कि वो बदतरीन गुस्ताखी करता है। उसे पता है कि मुसलमानों का रिएक्शन क्या होगा, उसकी जान छूट जाएगी। ये उसका यानी कि आउट ऑफ जेल कार्ड है। वो जो है ऐसी बकवास करेगा जिससे फिर जो है वो गुफ्तगू सारी की सारी जो है ना उसमें जो है एक ऐसी वो जो है एक हालत पैदा कर देगा, ऐसी जो है कैफियत पैदा कर देगा कि जिससे जो है फिर जो है मजबूरन कुछ किसी को कहना पड़ेगा, और फिर जो है वो वफेला और हाई मॉरल ग्राउंड लेने की कोशिश होगी जो हमारे साथ बड़ा जुल्म हो गया और ज्यादती होगी, बड़ी सख्त जुबान इस्तेमाल हो रही है। वो गुस्ताखी ऐसी करेगा, और फिर उसके फनकारी उसके पास जो है ना, जो उसके नज़दीक फनकारी वो ये है कि वो अपनी गुस्ताखी को छुपाने की कोशिश करेगा फिर लफाजी से, फिर जो है मुंह ही नहीं बंद होगा उसका। यानी वो ऐसी टैं शुरू कर देगा कि मुंह ही नहीं बंद होगा, और साथ में फिर दूसरे उसके जो चमचे हैं वो भी आ जाएंगे। मेरी तो गुजारिश है उसको बांध कर मौजू पर शराइत तय करके। मेरे साथ उसका मसला ये है कि उसे पता है कि इसने जो है शराइत पहले बयान करनी है, उन पर मनवा कर तो बिल्कुल बांध कर रखना है, मुझे आगे पीछे हिलने नहीं देना। और मैं देख रहा हूँ कि यहाँ पर माजरत के साथ मैं अपने भाइयों की तनकीद नहीं कर रहा, यकीनन मेरे भाई जो है मुझसे बेहतर काम सारे यहाँ कर रहे हैं, लेकिन यहाँ मैं देखता हूँ कि एक रेड हेरिंग फेंकता है ना कादियानी, तो सब उसके पीछे भागना शुरू हो जाते हैं। ना मौजूद है, ना कोई दावा जवाब दावा, ना कोई शराइत है, और इसी तरह डिबेटें शुरू हो जाती हैं। चले मिर्ज़ई कहीं भाग ना जाए तो फटाफट करें, ना नहीं करते डिबेट, बाढ़ में जाए, ना करें, एक भी ना हो, कोई मसला नहीं है। जब तक शराइत तय नहीं होती, मौजूद तय नहीं होता, दावा लें अगलों से, फिर डिबेट शुरू करें, बांध के रखें। बांध के नहीं रखेंगे तो इनके बकवासात जो हैं फिर ये रोज ही सुनने पड़ेंगे किसी न किसी तरह से। अच्छा जी यार, मौलवी सलमान फारसी साहब, मैं लगा जान ते उत्ते ਜਿਹੜਾ ਭਾਬੀ ਮੌਲਵੀ ਬੈਠਾ ਨੇ ਉਹਨੂੰ 3 ਫੁੱਲ ਮਾਰਦੇ। ਜੇ ਮੈਂ ਇੰਜ ਹੀ ਚਲਾ ਗਿਆ ਨਾ ਤੇ ਸਾਰੀ ਦਿਹਾੜੀ ਨੇ ਕੁੜਨਾ ਬਹਿ ਕੇ।